أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है रूबा? आपका नाम क्या है? ये तो बच्ची का नाम है आपकी, शायद किसी का। मैं नाम भूल जाती हूँ। मैं सरूबा। हम्म, अभी भी समझ नहीं आया, चलिए कोई बात नहीं। अच्छा, अरूबा अरूबा अली। अरूबा ही नाम है आपका? अच्छा, सही है सही है। मैं समझा जी। शायद किसी बच्ची के नाम से बनाया है, मैंने पढ़ते हैं ना बच्चे बाल दफा कुरान वगैरह। अच्छा, तो आपका कोई क्वेश्चन है आ, किसी तरह का भी? वो आपने जो हर्फ आतफा बताए थे, हम्म। वो आपने 6 ही बताए थे ना? हरूफ आतफा जो छह नहीं होते, वो हरूफ नासबा होते हैं। इन्ना अन्ना वगैरह ना, अच्छा, वो वैसे हरूफ। 4 होते हैं हर्फ आतफा। हाँ, वो जो आतफा जो है ना, वो वाले होते हैं, जैसे सुम्मा वाओ फा, है ना, ये वाले होते हैं। अम। और ये जो होते हैं गैर आमिल होते हैं, ये कुछ नहीं करते, यानी जी। आगे के कुछ चेंज नहीं करते अगले लफ्ज के ऊपर। फर्क हरूफ नासबा और हरूफ जारा जो होते हैं या आमिल होते हैं, वो चेंज करते हैं। सही। और जो उस दिन मैंने पढ़ाए थे वो तो मुजारे पे आते हैं, लम लम्मा वाले, वो तो सिर्फ मुजारे पे आते हैं। ये जो बाकी मैंने अभी बताया ना, ये जो वो आतिफा होती है, ये जो होता है सुम्मा वगैरह, ये सब पे आ जाते हैं, इसम पे भी फेल पे भी। ठीक है ना। जी। और खास तौर पे हाँ, आतिफा जो होते हैं ये इसम और फेल दोनों पे आ जाते हैं। जो उस दिन मैंने बताए थे चार चार छः पांच पांच, वो जो है मुजारे पे ही आते हैं सारे। जी, वो सारे मुजारे पे आते हैं, हाँ, जाजम हर्फ और जाजम ये और हर्फ इन्ना, नासबा। इन्ना और रूफे जारा इसके बाद भी इसम ही होता है हमेशा, सिर्फ इसम होता है, फेल नहीं होता। रूफे आतफा के बाद इसम और फेल दोनों हो सकते हैं। आप चेक किया करें ना, ये रूफे आतफा, इसके बाद क्या आ रहा है। आप देखें, ये हरफ अतफ है ना, नजर आ रहा है आपको? तो मुझको ये, पता नहीं था ना, कल ही पता चले तो। हाँ कोई बात नहीं है, ये वो हरफ अतफ है ना। अब इसके बाद यहाँ पे जो है इसम आ रहा है और यहाँ पे फेल आ रहा है, ये भी हरफ अतफ है, ये भी फेल हरफ। अब इसके बाद हरफ आ रहा है। तो ये रूफे आतफा जो होते हैं, एक तो ये गैर गैर आमिल होते हैं और बाकी इसके ऊपर सब कुछ आ सकता है। अच्छा चलिए हम शुरू करते हैं जी। इंशाल्लाह। फिर हम, मैं थोड़ा सा जल्दी आई, मैंने कहा नमाज मेरी जो है ना, फिर थोड़ा सा हम पढ़ लें, ठीक है। अच्छा जी। जनाब, तो हम ये कह रहे थे कि ये जो वाव है ना, इसमें बताया कि ये वाव आतफा है, और मैंने कहा था ये गलती है, ये गलती नहीं है, इसमें मैंने अभी बैठे बैठे गौर किया है, ठीक है। और ये जो वाव ऊपर वाली है ना, ये वाली वाव इस्तनाफिया है। ये वाव इस्तनाफिया क्यों है? क्योंकि यहाँ पे पीछे बनी इसराइल का जिक्र हो रहा है, और यहाँ पे बीच में ईमान वालों का जिक्र आ गया है, नई बात आ गई है, इसलिए वाव इस्तनाफिया है, ठीक है। इस्तिनाफिया का मतलब क्या होता है? इस्तनाफिया का मतलब है जब कोई नई बात या नया टॉपिक शुरू होता है ना, तो वहां पे जो वो, अच्छा। उससे पहले जो वाव आती है। और सही। वाव आतफा का ये सुभान मतलब होता है कि ये पीछे से कनेक्टेड है, जोड़ रही है, जुड़ रही है तो वो ही ना, जोड़ने का काम करती है, बट एक अल्लाह। जो जी। है वो इस्तनाफिया है। जब कोई नई बात आती है, नया मजमून आता है, तो उससे पहले जो वाव आती है वो इस्तनाफिया होती है। और वाव आतिफा जो होती है, वो जैसे अभी ये वाली वाव है, तो ये वाव आतिफा है, यहाँ पे इन्होंने बताया है। सही, और ये वैसे इन दोनों में यही फर्क है ना, जोड़ने जोड़ने वाला फर्क है। वाव सनाफिया जोड़ती नहीं है और वाव अतफा जोड़ती है। ऐसा है? हाँ बिल्कुल ऐसे ही। सही। अब इसमें आपका ये है कि आपने, ये वो आतिफा है, और मैं सोच रही थी कि ये आतिफा कैसे है। ये आतिफा ऐसे है कि इसका मुताल्लुक पीछे से ही है, ठीक है ना। ये कुछ अल्लाह ताला ने अपने वादे जो है ना याद करा रहे हैं, वैज़ा खज़ना मीसाक़ बनी इसराइल, ठीक है ना। तो हम शुरू करते हैं बाकायदा से क्लास। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। हमने ऐसी बात शुरू कर दी थी, तो मैंने कहा चले मैं दुआ पढ़ लेती हूँ। तो यहाँ पर
ये वाव आतिफा पे मैं जब गौर कर रही थी तो मुझे पता लगा कि ये वाव आतिफा इसलिए आई है यहाँ पे कि इसका ताल्लुक पीछे से है। और पीछे से कैसे ताल्लुक है? यहाँ पर इस आयत में इन्होंने क्या कहा था? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए कहलाया गया था कि क्या तुमने लिया है अल्लाह के पास से कोई अहद? और अल्लाह से यानी तुमने अल्लाह ने तुमसे कोई वादा किया हुआ है ना? और जी। अल्लाह जो है, यानी तुम जन्नत के जो ठेकेदार बने बैठे हो ना, कि हम जन्नत में, यहाँ पे कोई भी जहन्नम की हो, आग नहीं छूएंगे। मुसलमानों के लिए भी ये आयत है। जो मुसलमानों में भी जो जन्नत का ठेकेदार खुद को बनाए हुए हैं कि हमने जन्नत में ही जाना है और करना कुरना कुछ नहीं है ना? तो हम्म। वो उनके लिए भी ये बात है कि तुमने तो अब सवाल करवाया जा रहा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए कि क्या तुमने कोई अहद लिया है अल्लाह से, और अल्लाह फिर अपने अहद की खिलाफ वर्जी नहीं करेगा? तो यहाँ पे उन्होंने तो कोई अहद नहीं लिया, लेकिन अल्लाह ने उनसे बहुत से अहद लिए हैं जिनका आगे जिक्र आ रहा है। इस वो इस्तनाफिया के बाद जो है ना, ये जो आयत बीच में आ गई थी एक बीच में, जैसे जुमला मोतरिजा आ जाता है ना, इसी तरह बीच में ये इंशाल्लाह। आयत इस्तनाफिया आ गई है ना। ठीक है। हम्म। और यहाँ मुसलमानों का बीच में जिक्र आया बैलेंस करने के लिए। जब भी अल्लाह ताला जहन्नम का जिक्र करते हैं तो बैलेंस करने के लिए फिर जन्नत वालों का। तो जब मुशरकीन और कुफार का जिक्र करते हैं, अहले किताब का जिक्र करते हैं, तो फिर ईमान वालों का जिक्र करते हैं। तो वो बैलेंस करने के लिए बीच में एक आयत लाई गई, क्योंकि पीछे बनी इसराइल का जिक्र चल रहा है और ये भी बनी इसराइल का जिक्र है। अब उन्होंने तो कोई अहद नहीं लिया अल्लाह से, ना अल्लाह ने उनसे कोई अहद किया है कि वो अपने वादे का खिलाफ नहीं करेगा। लेकिन अल्लाह ने उनसे बहुत से अहद लिए हैं जो यहाँ पे आ रहे हैं। और ये जो आयत है ना, ये सीधा सीधा ये जन्नत में लेके जाने वाला टिकट है, अगर अल्लाह की रजा के लिए इसके पर अमल किया जाए। ठीक है। दुनिया भी समझ सकती है और आखिरत भी समझ सकती है, दोनों चीजें समझ सकती है। लेकिन समाज है ना बस। हाँ, इसमें अल्लाह ताला ने बनी इसराइल, ये वो चीजें हैं, कमांडमेंट हैं, जो कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ली, और ये हर कानून में होती है। ठीक है। यानी जी। कमो बेश जो है ना, ये सारी चीजें जो है, ये हर दीन में ही होती हैं। ठीक है। लेकिन यहाँ पे कुरान में आई है, और ये खास बनी इसराइल के लिए है और मुसलमानों के लिए और नसारा के लिए, जो भी आसमानी दीन है उनके लिए। अच्छा, फिर अगर इन पे अमल करें, और हमसे ज्यादा दूसरे लोग अमल कर रहे होते हैं ना, आपको पता है ना, हम तो ना वालदैन का हक देते हैं ना अल्लाह का हक देते हैं, शिर्क भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। तो ये इसमें आपकी बहुत सारी, अब इसको मैं दोबारा थोड़ा सा दोहरा देती हूँ। वाव यहाँ पे आतिफ ही है, क्योंकि पिछला जो यहाँ से ये वाली आयत थी ना, इसी से आगे कंटिन्यूशन है। ठीक है ना? और यहाँ पे फिर वो जो है आतिफा है, और इस जो है ज़र्फ़ ज़मान है। और ज़र्फ़ ज़मान ही है ना, उसके दो तरह के ज़र्फ़ होते हैं ना, एक ज़मान होता है और एक मकान होता है। मकान तो नहीं है ना, ये ज़मान ज़मान की बात हो रही है। ठीक है। और इससे पहले उस्क्रू फेल है जिसका ये मफूल बनेगा इस के बाद पूरा जुमला। और जुमला कहाँ से है वो मैं आपको बताती हूँ। जब तक दूसरा फेल नहीं आता, तो यहाँ पे हमने एक फेल लगाया था फकुलना, और ये ज़मीर कहाँ जा रही है? अल्लाह ताला की तरफ जा रही है ना। तो कहा हमने जी ला हमने ताबुदन, कहा ये। ये है यहाँ पे। ठीक है। तो यहाँ से नया जुमला शुरू हुआ है ना, तो यहाँ तक ये जो है पूरा इसका मुजाफ इलैह बनेगा। ठीक है। और इसमें क्या किया है? फेल है, अखज़ा या खुजू। कौन सा बाप बनता है? अखज़ा या खुजू? फतह यफ्तहु ताबे नून से या अखज़ खुजू, याखुज़ु। मिडिल लेटर पे हरकत देखा करें ना। पेश है। पेश है, तो कौन सा बाब होगा? बाबे नून। बाबे नून है। नून। हाँ, तो इसका जो अमर बनेगा वो खुज बनेगा फिर। ठीक है। हम्म। और अखजन जी। जो होता है इसका मस्दर होता है, तो ये आपका ना जमीर क्या हो गई? फाइल हो गई। ठीक है। और बिसाका क्या है? ये मफूल है। और बनी जो मफहूम है ये मफहूम। आपका मुजाफ इलैह है, मजरूर है। और इसराइला फिर हम्म। मजरूर है, इसका ये डबल रोल कर रहा है। हम्म। ये बीच में डबल रोल कर रहा है।
तो मुजाफ भी बन रहा है, इसका मुजाफ इलैह बन रहा है पहले वाले का, और बाद वाले का मुजाफ बन रहा है। तो ये हम्म। पूरा जुमला यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब ये इज और ये जुमला जो है ये मिलके उस ग्रुप का मफूल बन जाएंगे। ठीक है, अब नई बात आ रही है। और फा जो है यहाँ पे किस लिए आई है, यानी पहले फकुल ना, यानी पहले हमने तुमसे ये लिया, तरतीब के। हाँ तरतीब के लिए, ठीक है ना। और फा लगाना जरूरी है, कुल ना से सिर्फ काम नहीं चलेगा। या तो वो लगाना जरूरी कि नया जुमला शुरू हो रहा है ना, तो वो आतिफा है या रात फा का है। तो हमने क्या किया, लिया, तो हमने कहा ला ताबुदूना इल्लल्लाह व बिल वालिदैनी ihसाना। तो उसके बाद क्या है, आगे चलते हैं इंशाल्लाह यहाँ पे। एहसान, अब ये एहसान जो है ना, ये मुझे बताएं, ये क्यों मजरूर आ रहा है। जी, जू रफ़ई हालत होती है, जा नस्बी हालत होती है, और ये जरी हालत होती है। जैसे अबू अबा अबी होता है ना, उसी तरह जू जा जी भी होता है। तो ये स्पेशल नाउन है। तो ये जी मजरूर क्यों हो रहा है, पीछे तो कुछ भी नहीं है, पीछे तो एहसान आ रहा है ना, है ना। देखें पीछे इसमें क्या है, ये क्यों आया है। असल में ये जो एहसान का लफ्ज है ना, ये सिर्फ वालदैन पे नहीं एहसान करना, बल्कि किसके साथ करना है, वबी जिल कुर्बा। जब यहाँ बी लगाएंगे तो ये खुद ही जी हो जाएगा, और वो दोबारा दोबारा नहीं लाया जाता। ये मजरूर क्यों हो रहा है, ये वाला बी असर नहीं कर रहा, ठीक है। वो बी यहाँ तक नहीं पहुंच सकता। अगर पहुंचाना भी है तो उसको फिर यहाँ पे हिडन कर दिया गया है। लेकिन इसमें ये होता है कि जो वाव से पहले एराब होता है वही जो है वो बाद में होता है। सही है। तो ये इसका तफ जो है ना वो इस पे पड़ रहा है, वालिदैन पे। और वहां यहाँ पे क्या आ रहा है, व बी जिल कुर्बा, व, अब यहाँ भी ये भी मजरूर है, ये भी जी। मजरूर है। ये क्यों मजरूर है, ये तो बी की वजह से है। और ये क्यों है, क्योंकि ये हमेशा मुजाफ बन के आते हैं, तो ये मुजाफ इलैह होने की वजह से मजरूर है। और ये वो जो है ये आतिफा है। और यतामा जो है, और ये क्यों मजरूर है, ये तो जी की वजह से मजरूर था, तो ये क्यों मजरूर है, ये वो की वजह से मजरूर है। ये भी अतफ हो रहा है पीछे बा के लिए। हाँ, हाँ वहां से बी ले बा- लें या वो पीछे की वजह बाबा। से, जैसे वो की वजह से ये हो गया था ना, जी। इसी तरह वो की वजह हम्म। से ये भी हो गया। अब वो जो हम्म। है खुद तो वो आतिफा है और वो अमल नहीं करता, लेकिन वो पीछे वाले को हम्म। आगे जरूर लाता है। जो पीछे राब होता है, हम्म। मिरर की बात है ना। जी। और मसाकीना भी फिर मजरूर हो गया। अब यहां से नया मजबूर जुमला है। शुरू हो रहा है, ठीक है ना। हम्म। तो ये ऊपर जो बात हो रही थी हम्म। ये सारी एक ही थी, ठीक है ना। फकुलना के बाद नहीं, वैजा खन्ना जी। मिसा का बनी इसराइला। अच्छा, फकुलना ला ताबुदू इल्लल्लाह, यहाँ से नया जुमला शुरू हुआ था। इस आप और ये बता बल्कि रहे ना कि बल्कि जो ये जो, एक हाँ जी सेकंड जी। थोड़ा सा मुझे भी सोचने दे, मैं बताती हूँ आपको क्या हो रहा है। यहाँ पे आपका ये सारा क्या बन जाएगा, यहाँ पे जो फकुलना लगाया था ना उसका ये सारा मकूला बनेगा। और ये कहाँ तक मकूलुल कौल बनेगा, ये बनेगा इस सुम्मा तक, यहाँ तक। ये पूरा जुमला वो जब फकुलना हमने यहाँ लगाया ना, उसका ये फेल फाइल और ये मकूलुल कौल यानी मफूल बन जाएगा पूरा। क्लियर है बात। हम्म। यहाँ यहाँ हमने लताबदूना से। हाँ, तो यहाँ से फकुलना फेल और फाइल हो गया, अब इसका मकूल कॉल चाहिए ना, ठीक है। हम्म। तो वो सारा यहाँ से बनेगा ला ताबुदुन, ये इन्वर्टेड कॉमास में आ जाएगा ना। तो हम्म। यहाँ से यहाँ तक इन्वर्टेड कॉमास में आ गया, सारी एक ही बात है। ये वकूलु लिन्नास, ये भी अल्लाह ताला ही फरमा रहे हैं ना, जी। ये भी वही फकुलना है ना। तो वो उसी जी। की तरफ सब जमा वो की वजह से सब उसी के ऊपर जा रहा है, उसका मकूलुल कौल बनेगा। लेकिन यहाँ पे जो कूलू आ रहा है ना, ये फिल अमर है, कालू नहीं है बल्कि कूलू है। पोलू है। हाँ वकूलू, इसका तो उसी पिछले जुमले पे ही पड़ेगा, एक ही हो जाएंगे। लेकिन इसका अपना मकूलुल कौल होगा ना, ये इसका मुतालिक होगा। हम्म। और वकूलु लिन्नासी हुस्नन, यहाँ क्या था, एहसानन था। और ये एहसान इन हम्म। सब के साथ हो रहा था, मसाकीन तक, मसाकीन तक जी। सब के ऊपर एहसान हो। वकूलु हम्म। लिन्नासी, और तुम सब को लोगों से अच्छी बात,
ٹھیک ہے، یعنی اخلاق سے پیش آنے کی بات کی جا رہی ہے. یہ جو اخلاق ہوتے ہیں نا، اخلاق سے پیش آنا، یہ بھی ایک انسان کا دوسرے انسان پہ حق ہوتا ہے. یہ سارے حقوق کی بات ہو رہی ہے. اچھا. سب یعنی ایک انسان کا دوسرے انسان پہ کیا حق ہے؟ وہ اچھے اخلاق سلام سے ایک دوسرے کی طرف پیش ہے. دے اور اور ہم ہاں یہ ٹھیک ہے. یہ حق بھی ہم نہیں دیتے. ہمارے ساتھ کوئی اچھا پیش آتا ہے تو ہم کرتے ہیں، ورنہ نہیں کرتے. عدلے کا بدلہ. تو ہمیں تجارت کیا کی کرنا طرح. ہے؟ ہمیں اپنا وہ کرنا ہے نا. تو وقول للناس، اللہ کی آیت پہ عمل کرنا ہے. اور تم سب کہو لوگوں سے اچھی بات. اگلا کیا حکم ہے؟ واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. یہاں پہ اب صلاۃ جو ہے، یہ اس میں حقوق اللہ کی بات ہو رہی ہے، اور اس میں حقوق العباد کی بات ہو رہی ہے. یہ دونوں حقوق یہاں پہ اکٹھے ہو گئے. ٹھیک ہے. اور سما تولیتم، اب یہاں سے یہ نئی بات شروع ہوئی ہے. پھر اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ سما، یعنی یہ سب اللہ نے ان کو دیا، اور پھر انہوں نے اس کے نتیجے میں کیا کیا؟ تولیتم الا قلیلا، تم سب پھر گئے. تو تولا یا تولا، اور تولیتم ماضی ہے، اس میں انتم ضمیر فاعل ہے. الا قلیلا، مگر بہت تھوڑے تم میں سے. تو یہ فائل ہو گیا. اور یہ میں نے بتایا تھا کہ یہاں نفی نہیں آ رہی، اس لیے جو ہے یہ آپ کا قلیلاً جو ہے یہ منصوب ہے. اور یہ کیوں منصوب ہے؟ کیونکہ یہ مستثنا ہے. ٹھیک ہے نا. میرے سما حرف عاطفہ والا سما ہے نا، یہ ہاں پیچھے والا ہاں، پھر ایڈ ہو حروف، جائے گا ہاں یہ جملہ حروف اس ہے. میں. یہ میں آپ کو انشاءاللہ لسان القرآن آپ کے پاس بک ہے، اس میں بھی دیکھا کریں پیچھے. اور 9 حرف ہیں یہ اس میں دیے ہوئے. اچھا آگے کیا، میں کس دن پڑھا دوں گی تھوڑا سا آپ کو یہ الگ سے نا. تو اللہ قلیلاً ہو گیا، منکم تم میں سے. اور وہ سے نیا جملہ شروع ہے، اور یہ جملہ حالیہ ہے. اور اس میں جتنی بھی چیزیں آئی ہیں، آپ دیکھیں واو کے بعد ضمیر آ گئی ہے، تو یہ واو حالیہ ہوتی ہے. اور اس کے بعد جو یہ آپ کا مبتدا بن گیا، اور یہ خبر بن گئی. اب اس کا ماضی اور مضارع مجھے بتائیں کیا کون سا باب ہوگا یہ والا. یہاں پیش آ آرادہ رہی ہے، یوریدو. یہاں زیر ہے. آرادہ یوردو. آرادہ یوریدو. جب بھی فبے یہاں پہ فعل. پیش دیکھیں اور یہاں زیر دیکھیں، تو وہ ایک تو وہ معروف فعل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کا فاعل ہمیں پتہ ہوتا ہے. اور دوسرا یہ ہوتا ہے، اب یہ فعل ہے یا مجھے بتائیں اسم ہے؟ مس فیل ہے نا. یہ اسم ہے، یہ اسم ہے، یہ اسم الفاعل میم ہے. وہ میم آ گیا نا. تو آرادہ یوردو سے اسم الفاعل بنا ہوا ہے. موردن اور موردون. اعراض کرنے والے. ہاں، مفعلن کے وزن پہ موردن. جی. جیسے مسلمن ہوتا ہے نا. مسلمن، جی. مسلمن. تو یہ آپ کا موردن ہو گیا، اور یہ آپ کا وہ ہو گیا. تو یہ جملہ ایسے بن کے جملہ حالیہ بن گیا. اور حال کس کا بتایا جا رہا ہے؟ اسی کا بتایا جا رہا ہے. منہ موڑنے والوں کا. فائل کا حال ہے یا جی. ہاں. مفعول کا ہے؟ بعض دفعہ فائل کا ہوتا ہے، بعض دفعہ مفعول کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ قوم ضمیر مفعول تو نہیں بن رہی نا جو اس کا بنائے ہم. تو اسی کا فاعل بنے کا گا، ہی ہے. فائل کا جی. ہی بنے گا. تو وہ تم تو ہو ہی اعراض برتنے والے. ٹھیک ہے. تو یہ بہت یہ جی. آیات، یہ کمانڈمنٹ نبی کو بھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دی گئی تھی، تھوڑی بہت چینجنگ کے ساتھ، لیکن یہ بنی اسرائیل کے لیے. اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر ہم ان پہ عمل کریں گے تو جنت لازمی ہے. یعنی اس میں پھر جب ہم پریشانی ہمیں کیا ہوتی ہے کہ جب ہم یہ سارے کام کرتے ہیں تو ہمیں دنیا میں اس کا ریوارڈ نہیں ملتا لوگوں کی طرف سے، اور ہم دکھی ہو جاتے ہیں. دکھی کیوں ہوتے ہیں؟ دکھی اس وجہ سے ہوتے ہیں کہ ہم اللہ کی خاطر کاری نہیں رہے ہوتے. نیت خالصتاً اللہ تعالیٰ کے ہم لیے نہیں ہوتی. ہاں، ہم والدین دکھی کیوں ہیں؟ کیونکہ انہوں نے بچوں پہ وہ کیا اپنا فرض سمجھ کے نہیں کیا نا، بلکہ احسان کے طور پہ بچوں کا ساری پرورش کی. اور ان کو احسان جتاتے بھی رہتے ہیں کہ تم نے یہ کیا، ہم نے یہ کیا، ہم نے یہ کیا، اور تم نے کیا کیا. تو پھر ہم دکھی ہوتے ہیں نا. اگر ہم یہ سمجھیں کہ اللہ کا حکم ہے اور ہمیں کرنا ہے، ٹھیک ہے نا، تو ہمیں جو ہے کوئی دکھ نہیں ہوگا. اب اولاد کا فرض ہے کہ وہ کیا کرتی ہے نا، تو وہ تو اللہ ان سے پوچھے گا نا.
उनका آپ کا मन के فرض تھا، साथ। آپ نے پورا کیا، اب آپ کے حقوق کی ذمہ داری اللہ کی طرف ہے. اگر اولاد نہیں کرتی تو اللہ تعالیٰ آپ کے حقوق ادا کریں گے انشاءاللہ قیامت والے دن. صحیح ہے، آپ کو اجر دیں گے، آپ اپنا فرض پورا کر دیا. لیکن جب بھی آپ کسی کے ساتھ کوئی معاملہ کریں نا، تو پھر احسان نہ جتائیں، اس میں جتائیں نہیں کہ میں نے یہ کیا ہے، نہ والدین جتائیں. تو سب سے پہلے تو آپ نے لا تعبدون الا اللہ، بچوں کو یہ سکھانا ہے. جو ہم اذان دیتے ہیں نا بچے کے کان میں، تو ہم اس کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے. اور یہ بچوں کا پہلا حق ہے کہ ان کو بتایا جائے کہ اللہ ہی جو ہے وہ عبادت کے لائق ہے. اگر آپ نے اس کو نہیں بتایا تو آپ نے اسے کیا کر دیا؟ آپ نے خیانت کی۔ ایک طرح سے اس کا قتل کر دیا آپ نے. بچوں کا قتل یہ نہیں ہوتا صرف ابورٹ کرا دے یا ویسے کوئی جان کسی کی ہے نا، وہ ایسا نہیں ہوتا. بچوں کا قتل یہ بھی ہوتا ہے، نفسیاتی قتل بھی ہوتا ہے، کہ ان کو آپ نے بتایا ہی نہیں اللہ کے بارے میں. بلکہ ہر انسان کا یہ فرض ہے کہ وہ دوسرے انسان کو بتائے کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے. تو کیا بچوں کا حق نہیں ہے پھر کہ ان کو بتایا جائے، ان کی تربیت کی جائے کہ ہاں بھائی پہلا حق اللہ کا ہے، اللہ کی ہی عبادت کرنی، کسی اور کی نہیں کرنی. اس کے بعد دوسرا حق جو ہے وہ والدین کا ہے، ان کے ساتھ. پھر ذی القربا کون ہوتے ہیں؟ جو قریبی رشتے دار بہن بھائی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور جو ویسے ان میں باقی خالہ پھوپھی بھی شامل سب ہوتی ہے سب بالکل؟ ایوری ون، اوپر بھی اور نیچے بھی، نانا نانی دادا دادی پیچھے جتنے ہیں ان کے جی۔ ساتھ، ٹھیک ہے. اور آگے بھی جتنے ہوں۔ ہیں، والیتامہ کے ساتھ اور مساکین کے ساتھ. یہ سارے کام کرنے ہیں، اور یہ اللہ کی خاطر کرنے ہیں. وقولوا للناس حسنا، لوگوں سے بھلی بات کرنی ہے. اور یہ دو کام بھی جو ہے نا، اس میں آت زکات، اپنے نفس کا بھی تزکیہ کرنا ہوتا ہے نا، اپنا بھی. وہ کیسے کرتے ہیں؟ جب تک آپ مال خرچ نہیں کرتے نا، آپ کے نفس کا تزکیہ نہیں ہوتا، آپ کے دل سے مال کی محبت نہیں جاتی. اور مال کی محبت جو ہوتی ہے سارے فسادوں کی جڑ ہے. ہر جھگڑے کی بنیاد مال کی محبت ہے. جب دوسروں کے پاس جو کچھ ہے اس سے آپ اپنی نظریں ہٹا لیتے ہیں تو آپ سارے مسائل ختم ہو جاتے ہیں. یہ کر کے دیکھیں، ہٹائیں نظریں، شوہر کی بھی آمدنی سے ہٹائیں، کسی پہ بھی نہ رکھیں، بیٹے کی ہٹائیں. یہ سارے جھگڑے، اب بیوی جو آتی ہے تو کہتی ہے میرا ہے سب کچھ، بچوں کے خرچے ہیں، یہ ہے. ماں باپ ہیں تو وہ کہتے ہیں نہیں ہم نے پالا ہے، ٹھیک ہے نا. وہ بیچارہ شوہر بیچ میں پس رہا ہوتا ہے. صحیح ہے. تو ہٹا لیں نظریں، بے نیاز ہو جائیں، دوسروں کے پاس جو کچھ بھی ہے اس سے بے نیاز ہو جائیں، سارے جھگڑے ختم ہو جائیں گے. جو مانگنا ہے اللہ سے مانگیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو دے گا. اور یہ ہر ایک کے لیے نا، مرد کے لیے بھی عورت کے لیے بھی، سب کے لیے آیات ہے، صرف عورتوں کے لیے تھوڑی ہے. مردوں کو بھی یہ پڑھنی ہے، مردوں کو بھی عمل کرنا ہے، پوچھا جائے گا. اسلام اتنا خوبصورت ہے کہ ہمارا دین کے وہ حقوق کی بھی بات کرتا ہے، فرائض کی بھی بات کرتا ہے. بلکہ پہلے کہتا ہے اپنا فرض ادا کرو، پھر تمہیں حقوق خود ہی مل جائیں گے. اگر نہیں ملیں گے تو میں قیامت والے دن دلوا دوں گا، دے دوں گا، تمہارا حق نہیں رکھوں. لیکن یہ مغرب ممالک جو ہمارے والے ہیں، جو ادھر ہم رہتے ہیں، یہاں پہ صرف حقوق کی بات ہوتی ہے. حقوق حقوق حقوق، فرائض کی کوئی بات ہی نہیں ہے. اس لیے اب خاندانی زندگیاں یہاں پہ تباہ ہیں. یہی ہاں، جیلسی ہے بہت مغرب کو نا، بڑی بہت بڑی ویسٹ غلطی. کو۔ ویسٹ کو یہی چیز مار گئی ہے. اس لیے ویسٹ میں ہر انسان تنہا ہے، سب کو اپنا اپنا ہے. نہ بچے ماں باپ کا فرض ادا کر رہے ہیں، نہ ماں باپ بچوں کا کر رہے ہیں. اور اس لیے تو یہ اولڈ ہوم اور یہ سب کچھ بنے ہیں نا. ساری چیزیں کہاں سے وجود میں آئی ہیں؟ یہیں سے آئی ہیں. اور اب ہمارے ملکوں میں بھی پھیلتی جا رہی ہیں، وہاں بھی اولڈ ہومز بن گئے. تو ہمیں یہ سارے، ضرورت نہیں۔ ہاں یہ ساری چیزیں. تو کتنی خوبصورت آیت ہے، اور اس میں یعنی جنت میں لے جانے والی آیت ہے یہ. اگر اللہ کی خاطر سارے کام، اللہ کی رضا کی خاطر کام کریں گے نا، تو بفضل تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے اس میں اگر عمل کریں اور اس کے اوپر ساری باتیں کریں،
زکوٰۃ کا مطلب یہاں پہ دو مطلب ہیں، ٹھیک ہے، ایک تو اپنا تزکیہ کرنا بھی مراد ہے، اور وہ ہوتا ہے صدقہ خیرات سے۔ جب صدقہ خیرات آپ کرتے ہیں نا تو ایمان کی تصدیق کرتے ہیں۔ ایمان جو ہے بغیر عمل کے کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر صرف آپ ایمان کی بات کریں گے اور عمل نہیں کریں گے تو اس ایمان کا قطعاً کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کل بھی ہم نے عمل صالح کی بات کی تھی، اس کے ساتھ ضروری ہے جب بھی ایمان کا ذکر آتا ہے وہ عامل الصالحات آتا ہے نا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تو یہ ضروری ہے۔ اور صالحات کے ہیں یہی ہیں سارے جو ہم نے بتائے ہیں۔ اور اس میں پھر سب کا خیال رکھنا ہے، پڑوسی بھی ہیں، اور اس میں سب آ جاتا ہے۔ اور قریبی جو آپ کا وہ ہوتا ہے نا، رشتہ دار پڑوسی، اس کا تو ڈبل حق ہوتا ہے۔ تو انہوں نے وعدہ کیا، اللہ تعالیٰ یاد کروا رہے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے جو تم سے وعدہ کیا، تم نے کون سے وعدے پورے کیے ہیں نا۔ تو سمت تولیتم الا قلیل منکم وانتم تم تو ہو اراد بچنے والے۔ تو اب اس میں سارا ہو گیا، فقلنا بھی آ گیا، یہ سب کروا دیا پورا، میں نے بتا دیا، یہ بھی کل ہو گیا تھا تھوڑا وقت۔ بس یہی بتانا تھا کہ یہ زی کیوں آ رہا ہے، اور اس میں یہ فا جو ہے یہ عطفی ہے، کیونکہ بیچ میں ایک ہی واو آئی ہے استنافیہ یہاں پہ۔ یہ والی جو تھی نا، یہ والی واو یہ استنافیہ تھی، کیونکہ یہ بیچ میں ایک وہ آ گیا تھا جملہ، اور باقی یہ سارے بن اسرائیل کے ذکر ہو رہے ہیں۔ اچھا، اس میں اور کچھ کرنا ہے؟ عبادت کیا ہوتی ہے؟ عبادت عبد بندگی، عبد سے ہے نا، عبد، اور عبد کا مطلب ہوتا ہے غلام، یعنی بندگی۔ اللہ کی ہی غلامی کرنی ہے۔ اور بچوں کو بھی یہی بتانا ہے، یہ بچوں کا حق ہے، ہمارا فرض ہے ان کو بتانا۔ اچھا، اس میں ایک جو بات آئی ہے نا یہ حسنہ والی، اس کے بارے میں تھوڑی سی بات کر لیتی ہوں۔ یہ بھی بہت پیاری بات ہے اخلاق کے بارے میں۔ یہ ایک دوسرے کے ساتھ اچھا برتاؤ اور اخلاق سے پیش آنا، یہ بھی ہمارا حق ہوتا ہے، فرض بھی ہوتا ہے اور دوسرے کا حق بھی ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اسلام میں دو طرفہ معاملہ ہوتا ہے، ایک کا حق ہوتا ہے، دوسرے کا فرض ہوتا ہے۔ آپ کا فرض ہے کہ آپ اچھے اخلاق سے پیش آئیں، دوسرے کا حق ہے کہ آپ اس کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ بھی بہت ضروری چیز ہے، اور اگر یہ نہیں ہوگی نا تو پھر معاشرے میں بہت زیادہ جو ہے نرمی سے بات کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی بڑی ان کی مثال ہے نا، تو ہمیشہ مسکراتے تھے، تواضع سے پیش آتے تھے، کوئی بات کسی کی سنتے تھے تو پورا اس کی طرف پورا رخ متوجہ کر، ہو کے۔ ہاں متوجہ ہو کے رخ پھیر کے بات کرتے تھے، دوسروں کو عزت دیتے تھے، کسی کی نفس عزت نفس مجروح نہیں کرتے تھے۔ یہ سارے اچھے اخلاق ہیں نا جو آپ نے کرنے ہیں۔ تو یہ ہم بس مجھے جس ایک نبی کی سوال یاد امت، آ رہا ہے، ہاں، پوچھ اور سکتے پھر ہیں؟ قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا آپ کے بارے میں کہ جی۔ آپ اخلاق کے اعلیٰ درجے پر ہیں، یعنی اعلیٰ ترین نمونہ ہیں آپ۔ صحیح ہے، تو امتیوں سے بھی یہ بھی توقع ہونی چاہیے کہ دوسرے کے ساتھ کیا ہے نا وہ عام آدمیوں کی نسبت، حالانکہ یہ لوگ زیادہ کرتے ہیں اخلاق سے پیش آتے ہیں، ہم مسلمانوں میں نہیں ہیں۔ تو مومنین کا فرض کیا بنتا ہے کہ وہ دوسرے کے ساتھ خوش اخلاقی، حسنہ کا یہی مطلب ہے، بات کریں اچھی کریں ورنہ چپ رہیں۔ ٹھیک ہے نا، اور کم سے کم جو درجہ ہوتا ہے نا جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے نا آپ کی ذات کی طرف سے، کو یعنی تکلیف نہ یعنی پہنچے۔ ایمان کے بعد عمل صالح کی بات کی گئی ہے نا، تو عمل صالح میں فرض کریں آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، نہ مال خرچ کرنے کے، نہ صدقہ کے لیے، نہ آپ جہاد کر سکتے ہیں، نہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، تو پھر جو کمزور ترین درجہ ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ جو ہیں آپ کی طرف سے کسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ اتنا تو کر سکتا ہے نا بندہ کہ نہیں کر سکتا؟ بتائیں، یہ تو ہمارے اختیار میں ہے نا جی۔ کہ ہماری ہاں جی۔ طرف سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ یہ عمل جی۔ صالح اگر آپ یہ بھی ایک بھی نیکی کر گئے نا تو یہ آپ کو جنت میں لے جائے گی، انشاءاللہ۔ کہ آپ دیکھیں کتنی بڑی یہ نیکی ہے۔ اور آپ کے پاس اگر کوئی بھی نیکی کرنی، مطلب کچھ بھی نہیں ہے، آپ کے پاس کوئی پاور بھی نہیں ہے کہ کسی کو ظلم سے روک دیں، یا بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں نا، مال خرچ کریں یا کسی کو تعلیم دیں، یا کوئی چیز ہوتی ہے نا، کتنی ساری چیزیں نیکی کے کتنے وہ ہیں،
अब आपके पास एक ही चीज है कि आपकी तरफ से किसी को तकलीफ ना पहुंचे, और अगर आपके पास ये एक नेकी भी हो ना तो अल्लाह ताला आपको जन्नत में भेज देंगे, जन्नत का टिकट आपको मिल जाएगा। ये सबसे कमजोर, यानी आपके पास कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं कर सकते, आप अपनी जगह से हिल भी नहीं सकते, नमाज भी नहीं पढ़ सकते, तो सबसे कमजोर ये है कि आप किसी को अपनी तरफ से तकलीफ ना हो। और ये हदीस है, मैं आपको पूरा बता सकती हूँ, बहुत लंबी हदीस है। एक सहाबी आए थे, उन्होंने सवाल किए थे कि ये भी ना हो, ये भी ना हो, ये तो फिर क्या करें हम, अगर मैं ये भी नहीं कर सकता और ये भी नहीं कर सकता, ये भी नहीं कर सकता। तो उन्होंने कहा फिर तुम्हारी तरफ से आखिरी ये चीज है कि तुम्हारी तरफ से किसी को तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए, इतना तो कर सकता है बंदा ना, ये तुम्हारे इख्तियार में होता है। दूसरा हमारे ऊपर जुल्म करता है, वो हमारे इख्तियार में नहीं होता है, ठीक है, लेकिन हमारे इख्तियार में ये होता है कि हम किसी के साथ ज्यादती ना करें, और मुसलमान होता ही वो है, ठीक है। क्योंकि तो हम वहां चूंकि पर इसके साथ जबान से साथ, दूसरे मुसलमान महफूज हैं। हाँ बिल्कुल, ये तो सबसे कम मुस्लिम की तारीफ है ना, मोमिन तो बहुत बात की चीज है, मुसलमान की तारीफ है ये, कि उसकी जुबान और हाथ से किसी को, अमल से किसी को तकलीफ ना पहुंचे। जुबान और हाथ, हाथ में दोनों सारी चीजें आ जाती, तो इतना तो कर ही सकता है बंदा, ठीक है। तो अमले साले में आ जाता है ये भी, कुछ भी नहीं कर सकते तो ये वाला, तो इसको याद रखिएगा बात को, ठीक है ना, इतना तो हम कर ही सकते हैं कि हमारी तरफ से किसी को तकलीफ ना पहुंचे। और अगर दूसरों की तरफ से पहुंच रही है तो उसको कैसे फिर आपने करना है, तकलीफ तो होती है, हम इंसान, हमारी फितरत में रखा गया है ना कि हमें जब कोई तकलीफ देगा तो हमें दुख पहुंचेगा। तो उसके लिए भी उसका अल्लाह ताला ने कहा है ना कि अच्छी अच्छी बात से बुरी बात को दफा करो। हम्म, उसका यही है, फिर आप अपने अपना दिफा कैसे करेंगे कि आप अपने अमाल जो है ना अल्लाह की खातिर करें, कि मैंने तो अल्लाह के लिए किया है, अल्लाह ने देख लिया, अल्लाह मुझे अजर भी दे देगा। ठीक है, मैंने अपना फर्ज पूरा कर दिया, मेरा है हक अल्लाह के जिम्मे है। आप फर्ज अदा करने वाले दुनिया में मिल जाते हैं, लेकिन यह है कि अगर मेरे को ना मिला दुनिया में तो फिर वो आपको वहां मिल जाता, ठीक है। तो अल्लाह के लिए करें अपना अमल, आप जब हम कर दुख हो तभी होता है जब हम लोगों की खातिर करते हैं और फिर हमें जवाब नहीं मिलता वहां से उसके मुताबिक, तो फिर हम दुखी हो जाते हैं, चाहे वो औलाद है, चाहे वो हमारे घर के कोई और अफराद है, बहुत से होते हैं ना, दाएं बाएं इतने लोग होते हैं माशरे में, हमारे रिश्तेदारों में ही देखने वाले। तो बस अल्लाह की खातिर करते जाए, अल्लाह देख, और बताने भी किसी को जरूरत नहीं, जताने की भी जरूरत नहीं, बस खालिस रियाकारी भी ना करें, बस करते जाएं, और वो अल्लाह फिर इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जाया नहीं करेगा, और उससे आपको दुख भी नहीं होगा। दुख से निकलने का एक ही तरीका है बस, कि अल्लाह की खातिर अपना अमल करें, मैंने तो अल्लाह के लिए किया, अल्लाह क्या मेरा अजर अजर महफूज है, मुझे बंदे से कुछ नहीं चाहिए, बंदा जो मर्जी करता रहे, उसके अपने अमाल है, सब ने अपनी अपनी कब्र में जाना है, अल्लाह अपना अपना हिसाब देना है सबने अल्लाह को। अगली आयत पे चलते हैं इंशाल्लाह। अच्छा, इसमें कुछ जो है वो कौन सा कोई ऐसा फेल है, खजना का मैंने बता दिया, ताबुदूना का वो आपको पता है, और बाकी मसाकिन के बारे में मैंने बताया था, ये गैर मुनसरिफ है, लेकिन गैर मुनसरिफ जो होता है गैर मुनसरिफ की क्या निशानी होती है, तनवीन कबूल नहीं करते वो। हाँ जेर भी नहीं करते। जी। हम्म, और उनमें उनके ऊपर एक ही पेश आती है, तनवीन नहीं आती, और फिर जेर भी नहीं आती, यानी नस्बी और जरी हालत एक ही होती है। अब वो जो होते हैं ना, अगर उनके ऊपर अलिफ लाम आ जाए ना तो फिर जेर भी आ जाती है, बस ये बताया था मैंने। जी, ये आपने और कल ये, बताया था। हाँ ये मफ़ाइलु के वजन पे है, चार जमा के वजन ऐसे हैं कि चारों याद है आप लोगों को, मैंने दो तो कल बताए थे, मफ़ाइलु और मफ़ाइलु, दो बताए थे, और दो और हैं। शाइन पीरजादा आपको याद है? नहीं, मुझे ये भी याद नहीं आ रहा है मुझे। नहीं याद आ रहे, चले मैं याद करवा देती हूँ, क्योंकि ये जरूरी है, नहीं। क्योंकि आते हैं ना बीच में, जी। तो फिर ये भी जरूरी है। जी तो जी। दो मफ़ाइलु की हम्म। और मफ़ाइलु की समझ आ गई, मफ़ाइलु तो ये है ना, हाँ मैम, वो तो जी जी याद आ गया, मसाकिनु और मसाजिदु। हाँ, और वो मैम जैसे याद गुरबाउ, नहीं आ रहा है। हम्म। गुरबाउ जमा है ना गरीब की, फुकराउ, तो क्या वजन बनता है, हम्म। होगा।
फुअला, फुअलाउ, फुअलाउ, फुअलाउ। अलिफ और हमजा आखिर में आता है, हम्म फुअलाउ। हम्म, और एक होता है फुअलाउ, और एक होता है जैसे अतिब्बा, अफइलाउ, अतिब्बाउ, है ना। अच्छा, अतिब्बाउ, तबीब की अतबाउत, जमा क्या होती है, अतिब्बाउ। जी। तो अफइलाउ, इसके आखिर में दो के आखिर में जो होता है नहीं, वो हमजा, अलिफ और हमजा मैम आता ये है। भूल जाती हूँ, मैं अक्सर नहीं भूल बोलती, जाती नहीं, हूँ, आप बहुत उर्दू बार। वाले लफ्ज याद रखें ना। जी। एक तो गरीब फकीर की फुकरा याद रख ले, है ना। उलमाउ, हम्म आलिम की उलमाउ, जमा है ना, मुकस्सर और गैर मुनसरिफ है ना। जी जी। तो हम्म। उलमाउ रख लें, ठीक है, बाकी सबको छोड़ दें, आलिम और अच्छा। उलमाउ रख, ठीक है। और उसके बाद अगला हम्म। वाला क्या है वो आप रख लें, जैसे मैंने अभी क्या बताया था, तबीब की जमा अतिब्बाउ, और हाँ, अस्दी तिब्बाउ। अस्दिकाउ, है ना, सदीक की जमा क्या होती है, अस्दिकाउ। जी। अब अस्दिकाउ, सदीक की जमा याद रख लें, ठीक है, ज्यादा आसान है। अस्दिकाउ, ये दोनों के आखिर हम्म। में हमजा आ रही है, हमजा आ रहा है और अलिफ आ रहा है, अस्दिकाउ सदीक की जमा है। इसका क्या वजन है, अफइलाउ, अफइलाउ, ठीक है। अफइलाउ। आप, मैं इनको रिटर्न हम्म। फॉर्म में ना आपको भेज दूंगी, चारों को पिक्चर बना के बुक में से, ठीक है, आपके ग्रुप में। तो फिर आप, ये चार ऐसे अच्छा। हैं गैर मुनसरिफ, ये गैर मुनसरिफ जो है औजान है चार, हम्म किसके, जमा मुकस्सर के। जमा मुकस्सर तो हम्म। अकलाम भी होती है ना, वो भी गैर आकिल की है, और वो भी मुकस्सर ही है, लेकिन वो क्या है, उसमें तो तनवीन आ रही है ना। जी अकलामुन हाँ, क्यों, मुंसिफ अकलामुन, हो गए। अकलामुन क्यों नहीं हो, क्योंकि वो इनके औजान पे नहीं है। जो भी जमा मुकस्सर हम्म। इन चार औजान पे आएगी वो गैर मुनसरिफ होगी, अच्छा। हम्म, ठीक है। ठीक। बस ये जी चार, और जी। मैंने ये बहुत दफा पढ़ाया हुआ है क्लास में, पुराने स्टूडेंट्स को तो याद ही होना चाहिए। अच्छा। अच्छा। जी अच्छा, जी। आप लोगों ने भी ज्वाइन किया ना, इसलिए उनसे भी शाइन नहीं नहीं, पीरजादा ये से पढ़े भी। थे मैम, ये भूल गई, ये पढ़े थे याद, हाँ बस, चाहे से वही ना चलें, अभी मैं वजन है तो। यहाँ कहीं आएंगे ना तो फिर आपको मैं याद करवा जी दूंगी। जी। अच्छा, अगली आयत पे चलते हैं इंशाल्लाह, वइज़ा खज़ना करें, यहाँ से पढ़ें। वइज़ा रकम। खज़ना तो बिल्कुल इसी की तरह है ना, ठीक है। और जी जी। उस्कुरू फेल जी। जो है वो पीछे माजूफ है, और ये क्या बन जाएगा, मिसाकाकुम, ये मुजाफ मुजाफिल है, मिसाकाकुम, तो ये इस मकबूल फेल बन का जाएगा। मफूल बन जाएगा। अखज ना। और हम्म हाँ, अब इसमें आगे कुछ और भी है या इतना ही काफी है। ला तस्फी, व इज ला। अखजना मिसाकाकुम, तुमसे हम्म हमने क्या लिया, पुख्ता अहद लिया, ला हम्म तस्फिकून दिमाअकुम। तो ये आप देखें, हम्म इसको पढ़ के देखें यहाँ से क्या क्या है। ये तो कह रहे हैं सबा का इराबू फी सदरिल आयतिल आयतिस साबिकती। सदर क्या होता है, शुरू में होता है ना, तो यहाँ पर ये इसका आ गया जी। था ना, व इज खजना का। और मिसाका भी आ गया था, यहाँ पे मिसाका बनी इसराइला था, यहाँ जी। मिसाका कुम। अब ये कुम की जमीर बनी इसराइल की तरफ ही जा रही है ना, जा रही है। जी जी। मुदाफिल है बन रही है, लेकिन जा किधर रही है, जी। बनी इसराइल की तरफ जा रही है। ला तस्फिकूना, अब ये कुछ इन्होंने कहा है, कुछ हम्म माजूफ है, यहाँ पे मफूलन भी ही बन रहा है, मंसूब है, व जमीर फी महली जरिन मुजाफिलन। अच्छा, ला मिसला ला ताबुदूना, ला ताबुदूना की हम्म तरह ही ला तस्फिकूना हम्म दिमाअकुम, ठीक है। तो यहाँ पे फकुल ना लगा लें, लेकिन उन्होंने बताया नहीं कि यहाँ पे माजूफ है, हो सकता है ना हम्म। हो, ना हो ना, है क्योंकि तो यहाँ मैम पे तो, ये यहाँ, मकबूल कल लग रहा है इसको। हाँ, मकूलुल कौल है, ला तस्फिकूना दिमाअकुम, हम्म यहाँ मकूलुल कौल नहीं था। यहाँ पे मकूलुल कौल लग रहा है, तो फिर हमें लगाना पड़ेगा ना, फकुल ना ला तस्फिकूना, लगाना पड़ेगा ना। अब ये हम्म। वाला लाम जो है, ये तो लाम नफी कहना, क्योंकि यहाँ पे नून गिरा नहीं लाना है, फिर। ठीक है। हाँ। और जी दिमाअकुम जी। क्या है, ये मफूलन भी है, मंसूब है, इसका और जमीर मतलब। फी माली जर इन मुदाफिल है, ठीक है, दिमाअकुम। तो ये भी मफूल ही बन गया, ला हाँ। तस्फिकूना का। हम्म वला तुखरिजूना, अब ये जब ला आता है ना, डबल आता है, यहाँ पे हम्म। डबल आ रहा है, ठीक है, अच्छा। इस जी ला जी। का उसी पे अतफ पड़ रहा है। बल्कि ला तुखरिजूना अनफुसकुम जो है, इस पूरे का अतफ इस पूरे जुमले पे पड़ रहा है वाव की वजह से।
تو یہاں جی وہ جو ہے عاطفہ ہے نا، اس وجہ سے ہوں پیچھے پڑ رہا ہے. تخرجون کیسے بنا ہوا ہے؟ تخرجون اخرج یخرج ہاں، ایک ہوتا ہے اخرج خرجا. یخرج باب افعال سے خرجا ہاں خرج یخرج خرج یخرجو، یخرج وہ تو باب باپ نون تین سے ہی لیٹر ہے نا، یخرجو ہو جائے گا. ہاں باب جب نون سے ماضی میں تین لیٹر ہوتے ہیں تو مضارع میں زبر آتی ہے. خرجا ہوں یخرجو. اب یہاں پہ پیش اور زیر ہوں آ رہی ہے تو اس کا مطلب ہے یہ باب فعال ہے، ہوں باب مزید افعال فی سے سے. ٹھیک ہے، تخرجون. اب یہ لا نفی کا ہے. انفسکم یہ بن گیا آپ کا مضاف ہے. ہوں ٹھیک ہے. ہوں اور من دیارکم، اس کا ترجمہ کیسے کریں گے؟ جب ہم نے لیا پختہ عہد، لا اور ہم نے ہوں کہا یعنی چھوڑو یا کوئی ضرورت نہیں، لا تفسکون دماغکم، نہ تم کیا کرنا، خون بہانا. بہاؤ گے خون نہ کو تم جی بہاؤ گے یا، ٹھیک ہے، یہ ایک مساق ہے نا. جی نہ تم بہانا کیا کرنا، دماغکم خون اپنوں کا. اپنا تو نہیں کوئی ہوں بہاتا نا، اپنوں جی کا. جی جی ولا تخرجونا، ہوں اور نہ تم نکالنا، انفسکم اپنوں کو. ٹھیک ہے، ہوں اپنی جانوں کو تو کوئی ہوں نہیں نکالتا نا. اپنی اپنوں جان کو ہوں من دیارکم، ان کے گھروں سے. ہوں ٹھیک ہے، تمہارے گھروں سے نہیں، تمہارے گھروں سے کیسے نکالو گے؟ تمہارے گھروں کا اگر یہ مطلب ہو تو پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تمہارے جو یعنی جو جس علاقے میں تم رہتے ہو اس علاقے میں سے نہ نکلنا، یعنی ان کو ملک بدر نہ کرنا یا اس ہاں طرح سے. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے لیکن یہاں پر ہوں جو میننگ آ رہا ہے من دیارکم، ان کے گھروں سے. ٹھیک ہے، میں ابھی آپ کو صحیح ترجمہ ٹھیک ہے بتاتی ہوں آیت کا. ثم اقرار تم، پھر ہوں اقرار کر لیا تم نے. تو یہاں تک یہ ہو ہوں گیا. من دیارکم اسی کا بن رہا ہے، یہ اب پورا ہو گیا پیچھے. ثم، ہوں یہ آیت بالکل پچھلی والی کی طرح ہے. ثم الٹا اقرار تم، اب یہ ہوں کیا ہے، کس کا ہے یہ بتائیں کیا میم کیسے بن رہا اقرر ہے تم یہ؟ اقرر تم اقرار تم آیت کیسے میں بنے؟ ہے اقرر اقرار تم سے ہے نا. جی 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 اقرر تم اقررا نہیں اس کا باب سمجھ نہیں آ رہا میم اقررا یا وہ کیا یقرر مشکل ہے، اقرار تم. اقرر جب حمزہ اصلی آ جائے نا تو باب فعال ہی ہوتا ہے. باب اچھا اقرر جس طرح انزل تم، اقرار تم، ٹھیک ہے اکرم تم، اسلم تم. ٹھیک ہے. اچھا اقرار تم جی ماضی ہے، کیونکہ یہ جب ضمیریں آتی ہیں نا، یہ والی مرفوع جی متصل جی ضمیریں، تو ہاں یہ ہے تو ماضی بات ہوتا ہے. تو ہوں اقرارا یقررو، کاف را را اس کا روٹ ورڈ ہے، اس لیے آپ کو تھوڑی مشکل ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ اقرارا بنے گا ہوں تو پھر وہ کیا بن جائے گا، چھٹے سیغے میں جا کے اقرار بن جائے گا. چھٹے ہوں سیغے کے بعد نا سکون آ جاتا ہے. تو سما اس میں ترتیب کے لیے اور رتبی انہوں نے بتایا تھا. ہوں اور اقررتم فعل ماضٍ و ضمیر فی ہوں، محل رفع فاعل. ٹھیک ہے. اور وہ انتم ٹھیک ہے کیا ہے، وہ حالیہ ہے. ٹھیک ہے اور اس کے بعد یہ ہوں آپ کا مبتدا ہے، اور تشہدون جملہ فعلیہ بن کے خبر بن رہی ہے. پہلے موردون آیا تھا نا، وہ تو اسم بن کے خبر بن رہی تھی. یہ تشہدون ہے، یہ فعل مضارع ہے. اور یہ اس کا فاعل ہے. اور اس میں کیا تھا، وہ ہمارا جو تھا موردون ہے، وہ جو تھا اس میں بھی وہ فائل تھی، لیکن وہ کیا تھا، وہ رفع کی علامت تھی. رفع کی علامت تھی. وہ رفع کی علامت ہے، یعنی اعراب ہے یہاں پہ. اور یہاں پہ کیا ہے، یہ فاعل ہے، ڈوئر ہے، کام کرنے والا ہے. اور ہوں اس حال میں کہ تم جو ہے گواہ تھے، تم حاضر تھے. ٹھیک ہے. اور فعل ہوں مضارع جی مرفوع والواو فاعل والجملہ فی محل رفع خبر. تو اب انہوں نے یہ خبر ٹھیک یہ بن رہی ہے، لیکن یہ پورا اوور آل جملہ جو ہے یہ حال بن رہا ہے. اور کس کا حال بن رہا ٹھیک ہے ہے؟ اقررتم کی ضمیر کا. صحیح ہے. ٹھیک ہے جی اچھا، اب اس آیت کا صحیح ترجمہ جو ہے میں ایک دفعہ بتا دیتی ہوں آپ کو. نکال لو. اچھا، اور یاد کرو جب تم اور تم وہ وقت یاد کرو، یوں کہہ لیں یا اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں. اور یاد کرو جب اس کا مطلب ہوتا ہے نا، یہاں سے کھولتی ہوں میں آپ کے لیے. اور یاد کرو جب لیا ہم نے پختہ عہد اور یعنی پکا وعدہ لیا کہ تم آپس میں خون نہیں بہو گے. آپس میں خون نہیں بہو گے. ہوں اور یا بہانا ہے نا،
آپس میں خون نہ بہانا اور اپنے لوگوں کو بستی سے نہ نکالنا، بستیوں سے نکالنے کی بات ہو رہی ہے۔ پھر تم نے اس وعدے کا اقرار کیا اور تم اس پر خود گواہ تھے، ٹھیک ہے نا؟ ہوں تو اس طرح کا یہ ترجمہ ہے اس کا۔ تو مجھے تو وہ ترجمہ زیادہ مدد دیتا ہے جو میں خود کرتی ہوں نا، اس کا گرامیٹیکلی، اور وہی صحیح بھی ہوتا ہے۔ کتابوں میں جی تو وہ بس یوں ہی کر دیتے نا تاکہ لوگوں کو سمجھ آ جائے، جی جی جیسے بستیوں جی بستیوں کا تو جی ذکر ہی نہیں ہے یہاں پہ۔ اب لوگ بولیں گے جی بستیوں کے جی لیے ہاں، کون سا کہ بس ورڈ آ ہے نا؟ بچوں کے لیے کوئی ورڈ نہیں، جی جی ان کو ہاں سمجھانے کے لیے کہ کہاں سے۔ ہاں، اس کا مطلب جب ہے، انہوں نے وقت کا بیچ میں ڈال دیا، وقت کو یاد کرو، اس میں صحیح ہوں ترجمہ وہی ہے۔ اور یاد کرو جب لیا ہم نے پختہ عہد تم سے پختہ عہد، لا تسفکونا، نہ تم بہوگے اپنوں کا خون، ولا تخرجونا، اور نہ تم نکالو گے ہوں اپنوں کو ان کے گھروں سے یا بستیوں سے، ثم اقررتم وانتم تشہدون، اور یہ تشہدون یعنی تم اس وقت حاضر بھی تھے یا اس وقت کے تم گواہ بھی ہو۔ ہوں شاہدہ کے ہوں بہت سارے مطلب ہوتے ہیں، گواہ بھی ہوتے ہیں، شہید بھی ہوتا ہے۔ شہید بھی تو گواہی دیتا ہے نا، اپنے خون اپنی جان دے کے، جی ہے نا، اللہ کی گواہی دیتا ہے کہ اللہ ایک ہے۔ اچھا یہ اگلی آیت ابھی، اچھا آپ اس کو بھی پڑھیں، ٹھیک ہے؟ ابھی میں نے تھوڑا تھوڑا بتا دیا، اب آپ اس کو کریں تھوڑا سا، ثم انتم، دو لوگ مل کے کر لیں۔ یہ جسے پڑھنا ہی ہے، ثم انتم، یہاں سے پڑھیں، وہ آیت ثم، میں پڑھ، ٹھیک سما، ہے، ثم للترتیب ترتیبی، رتبی، تا جو ہے نا یہ حروف کون سے حروف میں سے ہے؟ شمسی ہے نا؟ للترتیب، ہاں، اچھا للترتیب رتبی، وہ آپ کو جملہ یاد ہے نا جس میں سارے کے سارے قمری حروف ہوتے ہیں، اور جی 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 اس کے قمر بعد جو حمزہ آتے ہیں وہ سارے جو ہوتے ہیں وہ، خوف، تو تا اس سے باہر ہی ہے نا۔ اچھا، حق کا خوف عجب غم ہے، اس میں تا نہیں آتی، تو یہ شمسی ہے، جی تو لت ترتیبی کریں گے۔ انتم کیا ہے؟ انتم ضمیر فی محل رفع مبتدا، گڈ، هؤلاء اسم اشارت مبنی فی محل رفع اشارت، اشارت، بدل، اسم اشارت، اشارت اسم اشارت، اسم اشارت، ٹھیک ہے، مبنی، اسم اشارت مبنی فی محل رفع بدل من من الضمیر، ضمیر کیا انتم سے بدل بن رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا جی، بدل کیا ہوتا ہے پتہ ہے؟ بدل، بدل پیچھے سے پہلے اس کا ذکر آ چکا ہوتا ہے نا، میں نے ایسے اس میں ہوتی ہے نا، اس پہ وہ ثم بدل ہوتا ہے۔ انتم ہاؤلائی، اسم اشارہ ہوں، ہے، اور یہ بدل بن رہا ہے اس کا، فی یعنی یہ بھی انتم کا، مرفوع ہے، اور یعنی اس کے اعراب کو ہی فالو کر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ ہاں اور ٹھیک ہے، ہاؤلائی یہ بھی مرفوع ہے، ویسے تو منصوب مجرور ایک ہی ہوتا ہے نا، یہ بھی اور یہ بھی، تو یہ فی لیکن معنی بدل کی رفع، اعراب لے گا وہ، یہ مبتدا ہے، ٹھیک ہے اور مبتدا، یہ پھر کیا بنے گا؟ ہوں یہ بدل بنے گا اس کا، ٹھیک ہے؟ خبر نہیں بنے ٹھیک گا، ہے، خبر نہیں بن اچھا، سکتا، اشارہ خبر نہیں بن سکتا نا، بتایا ہے ہوں نا، مرکب ٹھیک ہے، اشاری ہو یا اشارہ ہو، مبتدا جی جی خبر نہیں بن سکتا نا، تو بدل بنا ہاں دیا اس مبتدا کا، ٹھیک ہے؟ بنتا ہے، ٹھیک تقتلون، ہے، تقتلون فعل، فعل مضارع مرفوع والواو فاعل والجملة، والجملة خبر، کیسے پڑھیں ہم، فی محل رفع، غلطی ہوگی تو میں بتا دوں گی، آپ پڑھتی جائیں، والجملہ تو جی خبر، والجملة خبر، خبر فی محل رفع، یہ مبتدا ہے نا، یہ خبر ہے نا، خبر، جی والجملة خبر، خبر، ٹھیک ہے، خبر ہاں ٹھیک ہوتا ہے، ہے، خبر نہیں ہوتا، خبر، ایک دفعہ غلط پڑھ لیا خبر، نا تو سیکھ لیا خبر، تو غلط، فی محلی رفع۔ فی محل رفع، اب یہ بھی آپ کو بار بار آ رہا ہے، یاد ہو جانا چاہیے، ہوں اور جی والواو بھی یاد ہو جانا چاہیے، جی اللہ جی واو یہاں فائل بن رہی ہے نا، تو والواو فائل، واو جی فائل ہے کا ترجمہ کہاں سے آ رہا ہے؟ کیونکہ یہ جی معرفہ یہ نکرا ہے، والجملہ تو، اور ہاں جملہ جی کیا ہے؟ خبر ہے، خبر ہے، اور اس کا فی اعراب محل کیا ہے؟ رفع، خبر کا اعراب کیا ہے؟ فی محل رفع، یہ جملہ جو ہے یہ خبر بن رہا ہے، جبکہ یہ فعل کا، جبکہ جملہ فعلیہ بن کے فعل یہ کا ہے یہ،
خبر بن رہا ہے فعل نا، تو فعلیہ جی دیکھیں جملے کا میں جی نے جی بتایا وہ بھی مبنی ہوتا ہے، فی محل اسی ہوگا تو فی جی مالی رفع اس کا اعراب آ رہا ہے، جو بھی مبنی ہوگا ہوں اس کا اعراب. یہ بھی فی مالی رفع جی ہے، دیکھیں یہ لکھا ہوا ہے کیونکہ یہ بھی مبنی ہے. یہ بھی فی مالی رفع لکھا ہوا ہے کیونکہ یہ بھی مبنی ہے. اور یہ سما کیا ہے، یہ جی حرف ہے، ترتیب کے لیے ہوتا ہے. سبحان اور اس میں پھر ہوں تاخیر بھی ہوتی ہے، یعنی ٹائم پیریڈ ہوتا ہے بیچ جی میں. تو اب ہو جی گیا کیا آگے آپ کا تخرجون انفسکم، کیا بنے گا، اس کا مفعول بنے گا. انفسکم جی انفسکم اس کے انفسکم ساتھ مفعول بھی شامل ہو کے منصوب مفعول بن کے پورا خبر بنے گا. ٹھیک یہ ٹھیک پورا خبر بنے گا. جی جی فعل فاعل مفعول، فی مالی رفع خبر. ہوں اچھا، اس کے بعد ہوں وتخرجون تخرجین تخرجون الواو عاطفة تخرجون مثل تقتلون مثل ٹھیک ہے نا مثل مثل تقتل، مثل مثلو مثلا کر لیں، مثلا مثلا کچھ بھی کر لیں، مثل کر دیں، بس جس کی نہیں آتا نہ لگانا اس کو مثل کر دیں. مثل تقتلون، کیونکہ یہ ہوں قرآن تو ہے نہیں جو ہماری غلطی ہو جائے گی، آگے ملایا نہیں ہوں اپنے. تو جو آ رہے سمجھ اس کو کریں. تو الواو ہوں عاطفتن تخرجون، آپ کو پتا ہے اخرج یخرجو سے وہی والا ہے جو میں ہوں نے بتایا جی تھا. اور مثل تقتلون یہ اوپر والا جو ہے نا اس کے کرنا. ہوں تو مثل کو مثلی پڑھ لیا کریں. فریقن کیا ہے، فریقا مفعول به منصوب بالفتحة منکم، مفعول به ہے اور اس کا اعراب منصوب ہے فتح سے ظاہر ہوا ہے فریقا ٹھیک آگے پڑھوں منکم منکم جار جار و مجرور آج روزہ لگ رہا ہے متعلق میری بال بہن کو، شاید روزہ لگ رہا ہے. اللہ مجھے پتہ لگ گیا ہے. نہیں میم جی گرمی لگ رہی ہے آج ہاں، میں نے فین نہیں کھولا نا اچھا اچھا اچھا، گرمی لگی تو اچھا جی فین کھول لیں، اب میں آگے کسی بالکل اور کو دے دیتی ہوں، ٹھیک ہے. چلیں فین کھول لیں. گرمیاں شروع ہو گئی ہیں آپ کے پاس، میرے پاس تو ابھی تک ہیٹر جی چل رہے ہیں. جی اچھا چلیں. مارچ میں ہاں ہو جاتا ہے ہم کو ہاں، من دیارہم یہ بھی اس کے ساتھ ہی جی جائے گا، یہ پورا ایک ہی جملہ بنے گا، ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے اب میں نے تو ابھی وہ بس مجھے پانی پینا یاد نہیں رہتا روز سے پہلے، تو میں ابھی تھوڑا بھی سا میں لکھے ہیں خشک میم ہو جاتا. ہاں تھوڑا سا پیا تھا آپ نے ابھی شروع بھی میں جب نہیں کیا کلاس شروع کی تھی، پھر وہ بیچ میں کلاس میں بھول جاتی ہوں. تو میم الارم لگا لیا کرے میم ساتھ میں اللہ کس کس چیز کا الارم لگاؤں. تو وَتُخْرِجُونَ فَرِيقًا مِّنكُم مِّن دِيَارِهِمْ، یہ پورا ایک ہو گیا. نیا فعل آ رہا اب یہاں سے نیا شروع ہوگا. تظاہرون، اب اس میں الف آ گیا ہے نا. تو جو جس میں الف آ جی جاتا ہے جی جی فعل میں ہاں وہ پھر شراکت کا معنی دیتا ہے. مفالا تظاہرون، مفالا تو یہ مفالا آپ کا فعلا یفعل فعل مضارع ہے، باب مرفوع ہے. مفالا ہوں مفالا مفالا نہیں ہوگا، تا بھی لگی ہے نا شروع میں. مفالا میں تو زیادہ تب نہ میں تو نہیں لگتی نا تا، تجادلا ہوگا. فعلا تو تفاعل، ظاہرون ہے نا تفاعل. ایک اچھا باب ہوتا ہے فاعل اور ایک ہوتا ہے تفاعل. لیکن جس طرح آپ کا فاعل ہوتا ہے نا، باب کون سا ہوتا ہے، فاعل یفعل، تفعیل ہوتا ہے نا. اور اس کے بعد تا لگتی ہے تو باب ایک اور بن جاتا ہے تفاعل، ہے نا. تفاعل جی جی ہاں تفاعل، یہ تفعیل پہلے بنا تھا پھر تفاعل بن گیا. اسی طرح فاعل بھی ایک باب ہوتا ہے اور وہ مفعلہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور ایک جی تفاعل ہوتا ہے جو تفاعل ہوتا ہے. جی اچھا یہ تفاعل، یہ تفاعل ہے تفاعل میں ماضی تفاعل بتا رہی ہوں آپ کو، فعلا یہ یا فعل بھی تفاعل ماضی بتا رہی ہوں، ٹھیک ہے. تو یہ تفاعل ٹھیک ہے ماضی ہے، یہ بھی ماضی ہے. ہوں یہ بھی ماضی ٹھیک تھا ہے اور یہ بھی ماضی ہے. لاسٹ میں زبر آ رہی ہے نا سب پہ. تو جب اس کا جی مصدر جی بنے گا تو یہاں پیش آ جائے گی تفاعل، ہوں اور اس میں بھی ہوں تفاعل ہو جائے گا. یہ دونوں باب تا والے جو ہیں ان میں جی جب ان کا مصدر بناتے ہیں آپ تو تفاعل اور تفاعل ہے نا، یہاں پہ پیش آ جاتی ہے، یہاں تفاعل پہ پیش آ جاتی ہے. تو اب یہ ٹھیک تظاہرون اس باب سے بنا ہوا، تظاہرا ٹھیک ہے یا تظاہرو، تظاہر یا تظاہر تظاہرو. اور پھر کیا ہوں ہے آپ کا تظاہرون، انتم ضمیر ہوگی اس میں، انتم ضمیری ہوگی نا. ہوں جی جی تظاہرون جی اچھا یہ اصل میں کیا تھا، یہ مخاطب کا ہی صیغہ ہے. یہ آپ کا جی پہلا والا صیغہ نہیں ہے، تظاہرہ نہیں ہے، یہ اصل میں نہیں مخاطب یہ کا جی تتظاہرون. اب اچھا جب مخاطب میں جا ڈراپ کے کر جب دے دو تا آتی ہے نا تو ایک تا گرا دیتے ہیں. ہوں
जॉब करते जैसे थे। ततनज़्ज़ल भी आता है और तनज़्ज़ल भी आता है जी, कुरान में, तनज़्ज़ल अभी। तो दोनों तरह से जी यूज जी कर सकते हैं। तो ता गिरा भी सकते हैं और जी ता रख भी सकते हैं, तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने ता गिरा दी है। फेलुन मुदारिन जी मरफून वल वावु फाइलुन। अब इन्होंने बताया नहीं ये सीगा कौन सा, जी लेकिन जब हम तर्जमा करेंगे ना तो पता चलेगा। तुम चढ़ाई करते हो, ठीक है ना, जी अलैहिम उन जी पर, जी ये मुतालिक बन जी जाएगा इस फेल का, जार मजरूर मुतालिक बिल जी फेल तजाहरा। और ये बिलिस्म यह है, ये जार मजरूर मुतालिक भी तजाहरा। वल उदवान क्या है, ये क्या बनेगा अभी वाव के जरिए, मातूफ बनेगा ना ये, हम्म मातूफन अला जी पिछले वाले जुमले पे। वाव के बाद जो होता है ठीक वो है, वल मातूफन उद्वान। अला होता है, और ये वाला मातूफन अलैहि ही होता है। इसको सिर्फ आप मतूफ भी कह सकते हैं, ठीक है। और उसको मातूफन अलैह भी, पिछले वाव के पीछे वाले को मातूफन अलैह, आ गई मातुफुन अलैहि अलैहि। अलैहि, ये ठीक जी। है ना, हम अलैह कह देते हैं ना, मातूफन अलैहि होता है। तो ये पहला वाला जो होता है हम्म मातूफन अलैहि होता है, और दूसरा वाला वाव के बाद जो हम्म होता है उसको मातूफ कह सकते हैं, मातु। ठीक है। हम्म अच्छा, उसके बाद माँ कबली ही मजरूरन, तो वल उदवान, तो बिल इसमी वल उदवान, तो इसके ये मजरूर था तो ये भी मजरूर होगा, ठीक है, क्योंकि वाव आई है ना हम्म, बीच में। ठीक है। माँ कबली ही मजरूरन, मातूफुन अला माँ कबली ही, ये मातूफ है इसके ऊपर, तो जब इसके ऊपर मातूफ है तो बाकी जाहिर जैसे। है ये मजरूर है तो ये भी मजरूर है। जी, ये वही मजदूर है। या तो कहते, ये अपना एक जुमला बन गया, अभी खत्म हो गया, ठीक है। अब नया ठीक है जुमला, जी। वाव के बाद हमेशा नया जुमला शुरू होता है। वाह, यहाँ भी हम्म आतिफ है, तो ये सारे जुमले पीछे इकट्ठे हो जाएंगे ना। इन हरफु हम्म, शर्त है, इसमें पहली दफा आया है। या जी तू, अब ये या तू ना था, नून गिर जी गया जी। ना, जी तो जब नून गिराते हैं तो अलिफ ऐड करते हैं ना, तो इस तरह होना चाहिए था ना। जी। तो फिर जब जी हम जी। जमीर लगाते हैं तो ये अलिफ भी गिरा देते हैं, अलिफ हटा दो। बुरा लगता है ना बीच में। ठीक है। वो अलिफ तो जी। इसलिए लगाते हैं ना कि ये वाला लफ्ज जो है या तू, ये आगे मिल ना सपोर्ट। जाए, जी। आगे मिल ना जाए दूसरे नेक्स्ट वर्ड में। तो अच्छा अब तो मिलाना है ना, तो मिलाने के लिए तो इसको हटाना ही पड़ेगा ना फिर, ठीक है। जब हमने मिलाना है तो हम हटाना पड़ेगा। तो ये आपका जी। इसमें हुआ जमीर क्या बन जाएगा, नहीं हुआ नहीं बनेगी, या तू ना था ना, तो अन- हम बनेगी। जी। वो फाइल है, बल्कि वो फाइल है, और कुम क्या है, ये मफूल है। वही या ठीक है। तू कुम, तो ये हो गया फेल फाइल और मफूल, हम्म, और ये शर्त बन गया, ठीक है। और जाजिम है। जी। और या तू कुम फेल मुजारे मजजूम बिहज़्फ़ नूनी फेल शर्त, ये फेल शर्त बन गया। हम्म और वल वाबू फाइल वकुम जमीर फी हम्म, माली नस्बिन मफूलन भी, मैंने पूरा बता ही मफहूम दिया था है। आपको पहले ही, है ना। जो मैंने जी। बताया वही यहाँ पे लिखा है, हम डबल चेक करेंगे, एक तो हमें पढ़ना आ जाए, दूसरा अगर हमारी कोई गलती है हम्म, तो वो निकल जाए। अल्लाह का शुक्र है गलती होती तो नहीं है, लेकिन फिर भी चेक करना अच्छा जी। है। वो सारा क्या है, ये इसमें या फेल है या क्या है, ये मुझे बताएं। सारा तो इसमें लग रहा है मुझे। इससे भी लग रहा है ना, सारा। क्योंकि ये हाल बन हम्म रहा है, हाल जुमला भी हो सकता हम्म। है ना, जुमला फेलिया भी हाँ, हाल हो जुमले बन सकता है। सकते हैं। जी। तो यहाँ पर उसारा जो है ये, उसारा का क्या मतलब होता है, हाल है तो कैदी, असीर से है और ना, जी। असीर एक अच्छा, कैदी को असीर। कहते हैं ना। अच्छा। हम्म। ठीक है, असीर। अच्छा उसारा, अच्छा कैदी बना के, तो ये हाल है, इस हाल में कि तुम कैदी बनाते हो। वही या हम्म तुकुम, अगर वो आए तुम्हारे पास, अता याति का मतलब है आने का होता है, हम्म आए तुम्हारे पास, ठीक। तो तुम क्या, इस हम्म, साल में कैदी, इस साल में कि वो कैदी हो, कैदी जी हूं, जी। ठीक है। तुफादू ठीक है। हम, तुम क्या करते हो, तुफादू क्या है, अभी इसमें भी अलिफ आ गया, तो मुझे लगता है ये वही फादर। वाला बनेगा, तुफादू फादर फिल यू मुजारे फादर। मजजूम, ठीक है। तुफादूना है ये असल में, ठीक है ना। हम्म। इसका ताल्लुक पीछे से ही है, यहाँ से नया हाँ, फेल शुरू हो रहा है ना, तो नए फेल से नया जुमला शुरू होता है। तुफादू हम, तुम फिदिया लेते हो उनसे, इसका जवाब शर्त होगा ना यहाँ पे। जवाब जवाब शर्त तो होगी, फादर। ये नहीं शामिल होगा इसमें, तुफादू हम। तो फिल हम्म मुजारे मजजूम जवाब शर्त है ये, वलवाबु फाइल है इसमें, वहुम फी माली नस्बिन मफूलन भी। तो ये पूरा जुमला हम्म फेलिया, इसमें फाइल भी है मफूल भी है।
इसका ठीक ताल्लुक है। पीछे से, ये हाल है उसका, उस सारा। ठीक है ना। तो सारा, ये तो और पूरा सेंटेंस है, हाँ, नाटक हो उसके गया बाद आप जी। देखें तो वह हुआ, अभी इनमें दूसरा हाल दूसरा बनाया है ना, देखिए इन्होंने हाल जी। बनाया है ना। हाँ जी हाल है जी मंसूबातुन बिफतहतिन मुकद्दरतिन, जी बिफतहतिन मुकद्दरतिन। इसमें फतह मुकद्दरा है क्योंकि ये मूसा की तरह है ना। जी जी, इसमें जाहिर हो रहा है। जब भी आपका आखिर में अलिफ ही साउंड आएगी तो उसमें इराब जो होगा खुद आपको देखना होगा क्या बन रहा है, मंसूब है, हम्म। मरफू है, मजरूर है, जो भी है। जी उसके जी। बाद वो जो है यहाँ पर अलवाबुल, अलवाबुल लिल अतफ है ये, ली अतफिन, अ, उस, लिअतफिल जुमली। हाँ जुमले पे अतफ है। लिअतफिल ये जुमली। वो जो है हम्म ली अतफिल जुमली, इस जुमले के ऊपर अतफ है, हम्म इस जुमले का पूरे का ही अतफ होगा। हुआ जमीर है, हम्म मबनी है, फी महली रफिन मुब्तदा बन गई। ठीक हम्म। है। और ये वो आतफा है, वो हालिया नहीं है। ठीक है। और अच्छा, ठीक ये है। मुब्तदा बनेगा, ये जमायर हमेशा अकेले आए तो मुब्तदा बनते हैं। ठीक है। हाँ, चाहे वो ठीक है। हालिया हो चाहे वो आतिफा हो। मुहर्रम उन क्या है, मुहर्रम उन खबर मुहर्रम। बनेगा इसी का। और मुब्तदा ठीक की है। खबर बन गई, और मरफू बिद्दम्मा, हम्म। खबर जो होती है मरफू ठीक होती है। है, दम्मे से मरफू हो रही है। हम्म। अलैकुम, अलैकुम जो है जार मजरूर मुताल्लिक भी इस्मिल ताल्लुक। मफूल है, यानी जार मजरूर भी इस्मिल मफऊल मुहर्रमुन, मुहर्रमुन हम्म। है ये। ठीक है, मुहर्रमुन इस्म मफूल है इसका, जी। इस्म मफूल का मुताल्लिक हम्म। बन रहा है, मुहर्रमुन। यानी खबर का मुताल्लिक अच्छा। बन रहा है ना, हम्म। मुताल्लिक की खबर बन रहा है ना। वह हुआ मुहर्रमुन, हराम किया गया था तुम पर इखराजुहुम, उनका निकालना। हम्म। तो इखराजुहुम अब क्या बनेगा, नाइब फाइल बनेगा किसका, ली इस्मिल मफूली मुहर्रमुन, उसका नाइब फाइल बन रहा है। इस्म मफूल का नाइब फाइल होता है। ठीक है। इस्मिल मफूल का नायब फाइल, हाँ, अच्छा। इस्मुल मफूल का नाइब फाइल होता है, नोट करें। इस्मुल मफूल का नायब फाइल। नाइब फाइल होता है, अच्छा। हालांकि इसम है, हम्म। नाइब फाइल तो नहीं होना चाहिए, जी नाइब जी। फाइल तो फेल का होना हाँ चाहिए। लेकिन इस्मुल मफूल का नाइब फाइल होता है, और इस्मुल फाइल का फाइल होता है। अच्छा जी, ठीक है। अच्छा, इस्मुल अभी तक तो हमने मफूल का, मजहूल का पढ़ा है ना मैम, क्या उसका नायब क्योंकि फाइल तो मजहूल हाँ, का। क्योंकि मजहूल जो होते हैं वो उनका मफूल होता है ना, यानी उनका जो मजहूल होते हैं वो नाइबुल फाइल। मफूल वाले मुतअद्दी अफ़ाल से ही बनते हैं ना। अच्छा मजहूल जो जी जी। होते हैं सिर्फ मुतअद्दी अफ़ाल से बनते हैं। सही है। तो ठीक है। अब हम्म। ये एक थोड़ी सी बात यहाँ पे नोट कर लें, फिर इंशाल्लाह ये मफूल का क्या होता है, मफूल मुहर्रमुन है, उसका क्या होगा, नाइब फाइल होगा। ठीक है, हालांकि कोई फेल हम्म। नहीं है कुछ नहीं, लेकिन ये जो होते हैं फेल की तरह काम करते हैं। इस्मुल फाइल हो गया, इस्मुल अच्छा मफूल जी हो जी। गया, मस्दर हो गया, ये जो होते हैं फेल की तरह काम करते हैं, इनका इनका भी फाइल होता है, इनका भी मफूल होता है। तो जो इस्मुल मफूल होता है उसका नाइब फाइल होता है, और जो इस्मुल नाइबुल फाइल फाइल। होता है उसका फाइल होता है। ठीक है, हाँ ठीक मैम, है ना। ठीक है, ये ध्यान रखूंगी। क्योंकि वो मुतद्दी अफ़ाल से बनते हैं ना, तो मुतद्दी अफ़ाल का ही मजहूल बनता है ना, तो इसलिए उसका नाइब फाइल कह रहे हैं। अब ये बात आपको एकदम से समझ नहीं आएगी, अभी तो सर से जी जी। गुजरेगी, दो चार बार दोहराऊंगी तो हम्म। फिर आएगी बार बार, तो फिर ठीक है, समझ। इंशाल्लाह। तो आप अपना देखें कि आप शुरू में कैसे थे, और इन क्लासों के बाद जैसे आप ईमान का भी लेवल तक कुरान पढ़ते हुए चेक करते हैं ना, कि पहले जी शुरू में हमारे बिल्कुल। पास कितना तकवा था, और अभी हम जैसे जैसे आगे जा रहे हैं, आजकल रमजान है, कुरान ज्यादा पढ़ रहे हैं, सुन भी रहे हैं, दौरा कुरान भी सुनती होंगी, तो आपके ईमान का लेवल ऊपर जा रहा है ना, तकवा का जी लेवल है ना, बिल्कुल। ईमान का लेवल। तो बिल्कुल इसी तरह ये जी। होता है कि शुरू में ये चीजें जो होती है ना, थोड़ा नहीं समझ आती, पर आहिस्ता आहिस्ता वो, अपने माजी को देखें ग्रामर के हम्म। लिहाज से जरा, बिल्कुल बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो अब आपको आती हैं, पहले नहीं आती थी, सर से गुजरती थी। बिल्कुल। इसी हर बंदे के साथ ये हम्म। होता है, मैंने भी ऐसे ही पढ़ा है, और अगर मैं पढ़ सकती हूँ तो आप लोग भी पढ़ सकते। जी। ठीक है, वह हुआ इंशाल्लाह। मुहर्रमुन अलैकुम। हम्म। अब इसको अगर सिंपल करेंगे ना, तो ये मुब्तदा है, ये खबर है, ये उसका मुताल्लिक है।
اور یہ ठीक है। اخراجو ہم اب کیا بن جائے گا؟ ظاہر اس کو بنانا ہے تو یہ کیا بنے گا ابھی؟ نائب فائل ہی بنے हाँ گا نا. मैम जी। اور نائب فائل بنے گا یا تو हम्म فائل بنے گا، کیونکہ ہم نے تو خبر بھی بنا لی हम्म, اور مبتدا بھی بنا لیا، متعلق بھی بنا لیا، تو اب اس کو کیا हाँ بنائیں گے؟ जी। تو یہ محرم हम्म اسم المفعول تھا، اس کا نائب فائل بن گیا، دونوں مل کے. ٹھیک ہے. हम्म जी ठीक है। اور ضمیر تو فی محل جر مضاف ہے. بل جملہ تو فی محل رفع معطوفۃ علی، جملہ مرفوع ہے یہ، فی محل رفع. پورا جملہ جو ہے، کیونکہ جملہ اسمیہ بن رہا ہے، جملے کا اپنا کوئی اعراب نہیں ہوتا، لیکن اس کو وہ کہہ رہے ہیں فی محل رفع معطوفۃ علی اللہ پیچھے اللہ جملہ تن تقتلون انفسکم. ٹھیک ہے نا، اس جملے کے اوپر اس کا تبصرہ ہے. لونا ہے، اچھا ٹھیک ہے. اسٹارٹ میں، اچھا۔ یہ آیت تھوڑی بڑی ہے، ہوں لیکن کوئی نہیں، آج اس کو ایک ہی کو کر لیں گے. ٹھیک ہے. اب جو آ رہا ہے، اب کوئی آئے گا کرنے کے لیے؟ اور شاداب کہاں ہے آج؟ شاداب ہے نا؟ تھوڑا سا شاہین آپ کوشش کریں گی پھر زیادہ پڑھنے کی؟ کسی کو روزہ لگ رہا ہے تو بے شک نہ پڑھے. شاداب کا کیا حال ہے؟ یعنی وہ بھی بزی ہے شاید. اچھا، ایسا نہ کیا کریں کلاس میں نا، جس طرح میں اٹینٹیو ہوتی ہوں اسی طرح آپ کو بھی رہنا چاہیے، تبھی کچھ سیکھیں گے. جو ہے نا، یہ آپ کا حمزہ استفہام انکاری ہے. ٹھیک ہے نا. ہوں اگر نماز کے ٹائم ہے اچھا، تو بے شک جا کے نماز پڑھ لیا کریں، نماز کو نہ مس کریں، وقت پہ پڑھ لیں. جو ہے وہ حمزہ استفہام انکاری ہے. افتؤمنون، وہ کیسے وہ کیسے پتہ چلے گا انکوائری اس میں جملے ڈانٹ سے؟ ہوتی ہے، اس میں ڈانٹ ہوتی ہے ایک طرح کی، اچھا۔ توبیخ ہوتی ہے، اس میں ہوں ڈانٹ ہوتی ہے. یعنی افتؤمنون، یہ نہیں، افتؤمنون نہیں ہے نا. تو اب فا اس میں جی کیا جی ہے؟ افا تو عاطفہ ہے، اللہ جو ہے وہ اس میں مقدر ہے. معطوف الفاء العاطفہ علی مقدر، مقدر. اچھا اور تو منون فعل ہے مضارع ہے مرفوع بالثبوت، نون ہے والواو فاعل ہے اس میں. ٹھیک ہے. تم اب ٹھیک۔ اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہوں کچھ مقدر ہے نا، تبھی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ نون موجود ہے. نون کیوں موجود ہے؟ مرفوع کیوں ہے؟ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ الفا افتؤمنون الفا عاطفہ عاطفہ اللہ مقدر. افتؤمنون، بہرحال یہ فا ہے نا، اور تومنون تو آپ کو پتا ہے فعل اور فاعل ہے. ٹھیک ہے. اور ہوں فا جو ہے یہ جی جی عاطفہ ہے، تو اس لیے نون موجود ہے. رائٹ. فا تو کچھ نہیں کرتی ٹھیک نا. ہے۔ ہم، تو نہیں فا جو تو ہے، کچھ نہیں کر رہا یہ تو۔ ہاں. جی تو اس کا افا تو ترجمہ کیا ہوگا؟ مینونا، کیا بھلا کیا تم؟ تم ایمان ہوں لاتے ہو؟ ٹھیک ہے، ایمان رکھتے ہو، ہوں ایمان لاتے ہو. ببعد ہوں الکتابی، جار مجرور متعلق ہوں بالفعلی قبلی ہی، اس فعل کا کیا ہوں بن جائے گا؟ متعلق بن جائے گا. الکتابہ مضاف الیہ، کیونکہ یہ آپ کا ببعد تھا نا، تو یہ آپ کا مضاف الیہ مشروع کچھ. ہاں، کتابی، کتابی ہونا چاہیے نا، وادی کتابی۔ ہاں، ٹھیک ہے ببعد کتابی، الکتابی. ہاں اور ببادل کتابی، وتکفرون، اب تکفرون جو ہے تکفرونا، وہ اس پہ چلا جائے گا، تو مین بننا پر عطف واو ہوگا۔ عاطفہ کے ذریعے پچھلے جملے پہ چلا جائے گا. ہوں یہ حرف عطف ہے. اور تکفرون سبا کا اعراب نذیرہ، اس کے اوپر ہی چلا گیا تو منونا پہ. ہوں کفر یکفرو، اور وہ ہے آمنا ہوں یؤمنو. وہ جی۔ کون سا باب ہے؟ یہ والا آمنا یؤمنو. آمن یومینو باب فعال سے ہی ہے، ہاں، آمن یومینو۔ ہاں، ایمانن ہے نا. اور جی اب جی بی آ جائے تو بالکل ہی باب فعال سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، سمجھ آئیے. ویسے ایک اس کے آمینہ بعد بھی ہوتا ہے نا، آمینہ بھی ہوتا ہے نا، بے ہاں خوف ہونا. امینا ہاں جی جی۔ آمینہ بے خوف ہونے کے باب معنی میں سین آتا ہے، سے۔ اور آمانہ کا مطلب ہوں ہوتا ہے ایمان لانا، بی کے ساتھ آ رہا ہے. جی تو کیا تم ایمان لاتے اچھا ہوئی بعد جو ہوتا ہے یہ ہمیشہ مضاف بن کے آتا ہے، جیسے کل وغیرہ ہمیشہ جی۔ کلو جو ہوتا ہے مضاف بن کلن بادن جی۔ کے. اور وتکفرون، یہ اس کی طرح یہ ہو گیا. ببعد، یہ بھی وہی ہو گیا، ببعدن. اب اس کے ہوں نیچے دو زیر کیوں آئی ہیں یہ بتائیں. اب یہاں پر یہ پھر معذوف ہو گیا ہے اس کا مضاف الیہ، اس ہاں، لیے اس زیر کو دو کہتے ہیں تنوین عوض. ایواز جی۔ عوض یعنی وہ جو ہم ضمیر ہے اچھا ببادہم، اس کی جگہ۔ ہوں
बिबादिल किताबी होना चाहिए था ना, या किताबी बिबादी का, ही होना चाहिए किताबी था। की जगह। बिबादी ही भी हो हम्म। सकता था ना। तो वो जो है जब मुजाफिला हटाते हैं तो पीछे एक जेर होती है, तो उसकी जगह फिर ये जमीर जब हटाई तो इसकी जगह एक हम्म। और जेर दे देते हैं, तो ये बिबादिन बन जाता है। इसको फिर हम्म। तनवीने इवज कहते हैं, यानी उसके इवज में, हूँ जमीर जी। के इवज में आई है, उसके बदले में आई है। अच्छा, फमा जजाऊ, तो क्या जजा है। अब फा तो आतिफा है या इस्तनाफिया, ठीक है। नई बात शुरू हो रही है, देखिए हम्म। फा इस्तनाफिया है, और माँ जो है इसमें इस्तफाम है, और फी माली रफिन मुब्तदा है। मुब्तदा बना रहे हैं इसको हम। माँ और मन को मुब्तदा भी बना अच्छा। सकते हैं, ठीक है। अच्छा जी। जी। हाँ, मुब्तदा बना सकते हैं अगर आगे खबर आ रही हो तो। अगर ये खुद खबर बन रहा है, आगे वाला मुब्तदा बन रहा है, तो फिर इसको खबर बनाएंगे, लेकिन अभी इसको मुब्तदा बनाएंगे। फमा जजाउ मिन मन यफअलु जालिक, तो क्या जजा है। मा फमा जजाउ मन यफअलु जालिक, मन क्या बन जाएगा। इसको हम जजा का मुजाफिल बनाएंगे, ठीक है। जजाउ मन यफअलु, ये पूरा जुमला ही मुजाफिल बनेगा। मन, ठीक है। अब इन्होंने तो खाली मन बना दिया है ना, लेकिन हम इसको पूरे जुमले के साथ ही बनाएंगे। मन अकेले कुछ नहीं होता, इसम मौसूल है ना। इसम मौसूल अकेले कुछ नहीं होता, उसके पास साथ सिला होता है। बस तो सिला ये हो चाहिए गया होता है। फिल मुजारे मरफू बिद्दम्मा यफलू फ़अला यफअलु। कौन सा बाब है फ़अला यफअलु। हम्म। दोनों पे दरबा यदरिब। नहीं, फ़अला यफअलु। ऐन कलमे की हरकत देखा करें, दोनों तरफ फा मैच। यस्माउ, बाबे फा। हम्म, यस्माउ। बाबे फा। नहीं, नहीं, बाबे फा। फा है। इधर भी जबर आ बताइए। रही है ना, मैं फतह बोल के, यफअल यफअलु। मैं देखिए मैं बोल के भी आपको बता रही हूँ, फ़अला यफअलु। इधर भी जबर है, इन कलमे पे इधर भी जबर है। हम्म। ऐन कलमे की आपने जो रूट वर्ड का ऐन कलमा होता है, मिडल लेटर, उसकी हरकत को देखते हैं ना। माजी में भी वही देखते हैं, मुजारे में, दोनों को मैच करते हैं। जी। अगर यहाँ जेर होती तो फिर आप कहते समिया यस्मा हुआ। यहाँ भी जबर है, यहाँ भी जबर है, मैच हो रहा है, तो ये बाप फतहा होता है। हम्म। हम्म। जेर के साथ मैच हो रहा हो तो हसीबा होता है। पेश के साथ मैच जी। हो रहा हो दोनों तरफ तो करुमा होता है। नून। क्या करूँ। नहीं, नून नहीं हो सकता, नून में मैच नहीं होता। मैं दोनों तरफ मैच अच्छा। होने की बात कर रही हूँ। अच्छा अच्छा, ओके ओके। हाँ, हाँ। दोनों तरफ जबर हो, मैच हो रही हाँ हरकत, हाँ जी, तो दोनों तरफ आपका बाप ठीक है। फा है। दोनों तरफ जेर हो तो वरिसा ठीक है। यारिसु, वरिसा अच्छा। यारिसु, है ना। बाप हसीबा है। हंसी भैया से। हाँ, जी। या हसीबु। और उसके बाद जो है आपका, अगर दोनों तरफ पेश आ रही हो तो बाप करूमा होता है। करूँ। अगर ठीक है। ऑपोजिट आ रही हो तो फिर हम्म। कौन कौन से होंगे बाप। एक तो सामिया है, जी। ऑपोजिट है। एक दराबा में ऑपोजिट है, जी। एक नसरा में ऑपोजिट है। जी। नहीं है, मुझे बताएं। तीन अबवाब में सेम है, तीन जरा अबवाब भैया। में ऑपोजिट है। हाँ मैम। ठीक है, जरा भैया यदरिबु। हम्म। समिया यस्माउ से अपोजिट है जी मैम। अब ये आप लोगों को याद हो जाना चाहिए, जिसको नहीं याद वो उसको तो होगा टाइम के साथ, लेकिन जिन्होंने पहले पढ़ा हो गया है उनको, जिनको भूला हो गया है रिवाइज करना, उनको तो याद होना चाहिए, इंप्रूवमेंट आनी चाहिए, ठीक है। तो ये फाला यफलु फिल मुदारे मरफू बिद्दम्मा वल फाइलु जमीर मुस्ततिर हुआ वल जुमलतु सिलतुल मौसूली ला महल्ला लहा। ठीक। सिलतुल मौसूल बन रहा है ना, ये मन इसम मौसूल था तो ये सिलतुल मौसूल, ठीक है। अब ये दोनों मिल के ना मुजाफिला हम्म। बनेंगे इसका, ठीक है। और इसको देख लेते हैं, ये मफूलन अच्छा बिही जी। बन रहा है तो ये भी इसके साथ शामिल होगा, क्योंकि ये मफूल है। और ये क्या बन रहा है, अगर ये मार्फा के बाद जार मजरूर आए तो हाल बनता है। तो मार्फा के बाद जार मजरूर आए तो ये हाल बन जाएगा पूरा। ये हम्म। जालिका जुल्हा, ये पूरा हाल बन जाएगा। अच्छा। किसका हाल बन जाएगा, इसके अंदर जो जमीर है जी। जुल्हाल की, हुआ उसका हाल बन जाएगा, ठीक है। हम्म। तो पूरी ग्रामर अच्छा। सीखने के बाद
پھر جو ہے یہ آپ کا اینڈ ریزلٹ ہوگا کہ یہ آپ نے خود کر لینا ہے. حرکات بھی آپ کو لگانی آنی چاہیے پڑھنا. لیکن یہ بغیر جی جتنی بھی آپ گرامر پڑھ لیں گے پریکٹس کے بغیر آپ کو نہیں آئے گا. پریکٹس آپ کو پڑھنے کی کرنی پڑے ہاں گی. میم اس لیے میں آپ کو شروع میں بالکل. یہاں لے آئی تاکہ آپ تھوڑی پریکٹس کریں. جی ایک رکن تک جائیں گے نا تو اس کے بعد پورا قرآن آپ خود پڑھنا شروع ہو جائیں گے کیونکہ وہی چیزیں آ رہی ہیں. وہی جی چیزیں بار بار وہی ساری عربی ریپیٹ ہو رہی ہے. اسم موصول اسم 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 موصول مبنی جب یہ تینوں آ جاتے ہیں نا تو تینوں پہ پیش آ جاتی ہے. صلت ہوں الموصولی. اب دیکھیں نا اس کو تو آپ بنا ہی ہوں، نہیں سکتے نا مرکب توصیف. اس کو تو آپ نے ٹھیک ہے. بنانا ہی یہ ہے. ہوں اس ہوں کو آپ بنا سکتے ہیں مرکب توصیفی. ہوں تو جس کو بنا سکتے ہیں اس کو مرکب توصیفی, جس کو نہیں بنا سکتے اس کو یہ بنائیں پھر. ٹھیک ہے. اچھا اب یہ آپ کو سمجھ آئی کہ یہاں پہ جزاء مضاف تھا اور یہ من اس مبتدا تھا. من جو تھا اس موصول تھا اور یہ پورا اس کا صلہ ہے پورا یہ والا. اور یہ اس کا کیا بن گیا, دونوں مل کے جزا کا مضاف الیہ بن کے. اب آ گیا اللہ. ہوں. تو اللہ کیا ہے؟ اللہ آپ کو بتایا حرف استثناء میں سے ہے. حرف استثناء. اب یہاں پہ دیکھیں گے تفیدو, جب یہ کہہ دیتے ہیں نا تفیدو کیا بنتا ہے مجھے بتائیں, اس کو بھی آپ پڑھنا سیکھ تفید لیں. الحصر. تفید الحصر. ہاں حسری. تفیدو فعل کے بعد زیر لگا رہی ہیں آپ. تفید فائل ہے. نہیں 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 غلط ہو جائے مفعول بنائیے نا اس کو, یا گا. ہاں فعل تفید کے فاعل الحسرہ. اسرا. ہوں اب اس میں دیکھیں آپ کا ادا اداتو اداتو استثنائی. استثناء. اداتو استثناء ان بھی کر سکتے ہیں استثنائی کیونکہ اس کے بدلے تفید فلام الحصر. نہیں ہے. ٹھیک ہے. مضاف مضاف الیہ. تفید الحسر. ٹھیک ہے نا. فائدہ دیتا ہے کس کا؟ حسر کا. حسر. حسر کا فائدہ دے رہا ہے نا. تو اللہ جو ہوتا ہے, اب یہاں پہ حسر کا فائدہ کیوں دے رہا ہے؟ کیونکہ حسر کا فائدہ مستثنی تو اس میں تب منہو دیتا نہیں ہے نا ہوگا نا جب میم. وہ پیچھے نافی نفی والا جملہ ہوتا ہے. میں مستثنی یفعل منہو نہیں ہوگا نا ذالک. میم. استفہام انکاری آیا ہے اس لیے وجہ سے. وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ. یہاں پر آپ دیکھیں کہ اس کو کیوں کہہ گیا ہے یہ تفید الحسر. خزیون کیا ہے؟ بدل بن رہا ہے. کس کا بدل بن رہا ہے؟ جزا کا بدل بن رہا ہے. جزا ان تھا اور یہاں خزیون ہے. خزیون اور فی الحیاتی. اب دیکھیں یہ والا جو ہے نا اللہ, ہمیشہ اس کے بعد جو ہے دیکھیں ہمارا کلمہ بھی ہے نا, کلمے میں کیا ہوتا ہے, اس میں بھی تو یہ لفظ آتا ہے نا اللہ. لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ. دماغ خراب ہو رہا ہے ایسا. اللہ آئے گا اور الا اللہ. ہو لگاؤں یا ہا لگاؤں؟ کیا الا ہوتا ہے؟ اللہ ہو. ہو ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اللہ کے بعد ہمیشہ جو ہے نا وہ نہیں آتا زبر. ہوں زبر تب آتا ہے جب پیچھے والے میں سے اگلا والا نکالا گیا ہو, یعنی مستثنی منہ موجود ہو. تب جب یہ آئے گا نا تو وہ منصوب آئے گا. ٹھیک ہے. اب یہاں سے اللہ کو یہاں سے تو نہیں نکالا گیا نا. ٹھیک ہے. تو اس لیے یہاں پیش آیا, اور اس کے اوپر بھی ہوں ٹاپک ہے پورا, انشاءاللہ اس کو کمپلیٹ کریں گے. لا الہ کا اس کی تفسیر آیت الکرسی میں آ جائے گی یا کہیں نہ کہیں اس کو کریں گے. ٹھیک ہے. ویسے ہی کروا دوں گی کہ کیوں پیش آ رہی ہے یہاں پہ. تو ابھی تو اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ خزیون آ رہا ہے, تو میں یہی بتا رہی تھی کہ وہاں بھی پیش آیا تو یہاں بھی پیش آئی. اچھا ہوں دیکھیں اس کا آسان سا طریقہ ہے کہ یہ آپ کا اللہ کون سا والا ہے. اس اللہ کو اگر یہ حسر کے لیے آ رہا ہوگا نا تو ایک تو اس کے پیچھے نفی آئے گی لازم. اگر نفی نہیں بھی آ رہی نا, فرض کریں یہاں پہ جیسے نفی نہیں آ رہی, تو آپ نے پتا کرنا ہے کہ یہ حسر کا ہے یا دوسرا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو جملے میں سے نکال دینا ہے. جملے میں سے نکال دینا ہے اور جملے کو دیکھ لینا ہے. تو اب یہ کیا بن رہا ہے, میں یفعل ذالک منکم ٹھیک. خزی فی الحیاتی. ٹھیک ہے نا. تو اللہ کے ساتھ اللہ کے بعد منصوب ہونا چاہیے تھا, لیکن یہاں پر دیکھیں آپ کی آیت کدھر ہے, اللہ خزیون یہ ہے نا فی الحیاتی. تو اس کا مطلب ہے یہ مرفوع آ رہا ہے. تو یہ یہاں پہ یا تو اس کا یفعلو کا من
यफलू में ज़मीर मुस्ततिर फाइल बन गई थी, ज़ालिका मिनकुम ये हाल बन गया था। मारफा के बाद जार मजरूर, नकरा के बाद जार मजरूर हो तो वो सिफत बनती है, मारफा उल्टा हो जाता है ना, ये दोनों हाल जुमले हो भी जाए। लिखे, मारफा के बाद जार मजरूर हो तो यह हाल बनता है। इल्ला खिज़युन, यहाँ पे हसर का मानी दे रहा है तो फीदुल हसर खिज़युन, क्योंकि अगर ये हसर का मानी ना देता, दूसरा होता तो खिज़यन होता है, यहाँ पे मंसूब होता हाँ है। जी। और ये बदल बन रहा है इसका आपका पीछे जजा का, वो भी मरफू है और ये भी मरफू है, दोनों का बदल का और मुबदल मिनू का राब ये की होता है। फिल हयाती जार मजरूर फी माली रफिन सिफा, और ये सिफा क्यों बन रही है, नकरा के बाद जार मजरूर आ रहा है। ये दो जुमले तो आप यहीं पे नोट कर लेना, ये वाले नकरा के बाद हाँ। जार मजरूर, मिसाल लिख लें, खिज़युन फिल हयाती, मारफा के बाद जार मजरूर ज़ालिका मिनकुम, ये हाल की मिसाल है, ये आपका है ना हाल। और यहाँ पे ये है खिज़युन फिल हयाती, ये नकरा के बाद जार मजरूर, तो ये मौसूफ बन जाएगा और ये सिफत बन। अब दुनिया क्या है, नात बन रही है हयात की, नात मिन हयात मजरूरी भी कसरती। बनेगी ना फिल हयात दुनिया, नात मनूत बन रहे हैं ना, ये मुरक्कब जी। तौसीफी बन रहा है, ठीक है। और हम्म। फी से मल्टीप्लाई होके तो ये मजरूर हो जाएगा, मजबूर हो रहा है। ठीक है। तो नकरा के बाद जार मजरूर आ जाए तो ये पूरा यहाँ तक उसकी सिफत बन जाए, हम्म। सिर्फ ये सिफत नहीं बनेगा, ये भी शामिल होगा, ठीक है। भाई यौमा, यौमा क्या है, अब यहाँ पे तो आपको जेर नजर आ रही है, दस लेकिन दस। यहाँ पे नजर नहीं आई क्योंकि अलिफ पे एंड हो रहा है ना, हम्म। जी। तो इसका इराब मुकद्दर है। अलवाउ लिल इस्तिस्ना। हम्म। अब भाई यौमा ये इस्तिस्ना की आ गई है, यानी नई बात शुरू हो रही है आगे। यौमा अच्छा। क्या है, ज़र्फ यौम ज़मान, ज़मान। मंसूब है बिल फतह है, ठीक है। फतह। यौमल क़यामती मजरूर हो जाएगा, ये हमेशा ज़र्फ मुदाफ बनते हैं, तो क़यामती मुज़ाफ इलैह बनेगा, मजरूर हो जाएगा। और ये क्या बनेगा, मुतल्लिक़ बिल फ़िल, यरदूना का, इस फेल का मुतल्लिक़ फेल बनेगा, यौमा यौमल क़यामती, इसको आप मफूलन इसको आप ये भी कह सकते हैं मुतल्लिक़ फेल, और इसको आप मफूलन फी ही मुकद्दम भी कह सकते हैं, मफूलन फी ही मुकद्दम भी कह सकते हैं, दोनों कर सकते हैं। तो यौमल क़यामती व शिब जुमला मुतल्लिक़ुन बिल फ़िअली यरुद्दूना, ये पूरा जुमला शिब जुमला ही बन रहा है। जार मजरूर और ज़र्फ़ मुदाफ़ इलैह को शिब जुमला कहते हैं। शिब जुमला क्या होता है, सिमिलर टू जुमला, जुमला होता नहीं है, फ्रेज होता है, अच्छा। लेकिन जुमले की हम्म। तरह होता है। यरुद्दूना को देख लेते हैं, फेल मुदारे मरफून बिस्सुबूती नून, मुजारे है मरफू है, अब आप इसका निकाले, यरुद्दूना का निकालें, क्या बनेगा, कैसे बनेगा ये, माजी मुदारे रूट वर्ड निकालें पहले। रा दाल दाल। हाँ, वद्दा। हाँ, युरद्दूना है, युरद्दूना, यूरद्दू। अच्छा, फ़अल युफ़अलु। अब यूरद्दूना। ये मजहूल है, अच्छा। यहाँ पेश है, यहाँ जबर आ गई ना, ठीक है। यू जबर है। रद्दू नहीं, रद्दूना, ये रद्दा। यू रद्दूना, रा पे जबर है ना, हाँ मैम। तो मजहूल ही लग रहा है मुझे तो। यूरद्दूना। ये देखें, हाँ मैम, जब मजहूल ये ही है। लिखा होगा ना लिगैरिल फाइली, तो फिर इसका मतलब है इसका नायब फाइल है ये वो, ठीक है हम्म। ना। फेलन मुदारिन मरफून बिस्सुबूती नूनी मबनी युन लिगैरिल फेल, तो फिल मुजारे तो होता ही अच्छा, मबनी युन क्यों कहा है इसको, लिगैरिल फाइली, तो लिगैरिल फाइल यानी इसका फाइल मौजूद नहीं है इसमें, वलवाबु फी महली रफिन नायब फाइल है ये, ठीक है। अब हम्म। इसको मबनी मबनी क्यों कहा है, ये इनका एक तरीका होता है, आपने शायद पहले यूरद्दूना। पढ़ा भी होगा, आपको पता होगा कि जब मजहूल को कहते हैं मबनी लिल मजहूली, है ना, आपने ये टर्म सुनी है अच्छा। कभी,
میں نہیں تو پڑھاتی یہ نہیں اتنا، میم سنی میں تو نہیں نہیں. کرتی، لیکن اس کو صحیح، اس کو نہیں جو سنی کہتے ہیں تھی. نا مبنی للمجہول، مبنی اچھا. للمجہول، تو انہوں نے صرف یہاں مبنی لکھ دیا، ٹھیک ہے، تو ہم اس چکر میں نہیں پڑھیں گے، صحیح ہے. تو آگے کیا ہے، بل جملہ تو، حالانکہ یہ فعل مبنی تھوڑی ہے، لیکن مجہول کو جب یہ مجہول کا نام لیتے ہیں نا تو پھر مبنی للمجہول کہتے ہیں. تو انہوں نے جیسے للمجہول کے، ماضی. للمجہول کی جیسے بجائے ماضی میں. لغیر الفاعل ہی لگا دیا. جی. ہاں ماضی، ماضی مبنی ہوتا ہے نا، مضارع ہاں مبنی تو ہوتا ہے، اس. لیکن یہ اس کو بھی مبنی ہاں. للمجہول کہتے ہیں بجائے مجہول فعل کہنے ہوں. کے. تو آپ اتنے چکروں میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، جی جی. یہ پورے کا مطلب مبنی للمجہول ہی ہے، ٹھیک ہے نا. اچھا. آگے والی بات انہوں نے یہاں پہ کر دی ہے نا کہ وہ اس کا نائب فاعل ہے، تو یہ مبنی ٹھیک ہے. للمجہولی کی بجائے مبنی لغیر الفاعل ہی کہہ دیا. تو اس میں آپ نہیں پڑھے، تو آپ سمپل سمپل کریں کہ یہ فعل کیا ہے، مجہول ہے، اور اس میں وہ جو ہے وہ نائب فاعل ہے. جب یہ چیزیں آ جائیں گی تو یہ والی خود ہی آ جائیں گی. اس کے بعد بجملہ تو یردونا، ٹھیک ہے نا، لا ہوں. محلہ لا یہ پورا جملہ جو ہے چونکہ وہ استنافیہ تھی، تو یہ فعل اور فاعل اس کا متعلق بنا لیں یا مفعولن فی ہی بنا لیں، ٹھیک ہے. تو مفعولن فی، کیونکہ اس میں ٹائم بتایا جا رہا ہے نا، کس دن، کس دن لوٹائے جاؤ گے، ہے نا. تم لوٹائے جاؤ گے ہوں. لیکن کس دن لوٹائے جاؤ گے، تو وہ مفعولن فی ہی ہو جاتا ہے پھر. اور وہ مفعول مقدم آ سکتا ہے، فاعل نہیں آ سکتا کبھی بھی. فعل سے فاعل مقدم نہیں ہو ٹھیک ہے. سکتا، پھر وہ جملہ اسمیہ بن ہوں. جاتا ہے. لیکن یہ بن جائے مفعول اور گا. ہوں. مفعول اور مفعولن فی مقدم ہو سکتا. ہوں. ٹھیک. تو یہ آپ کا ہو گیا یہاں تک. الہ کہاں لوٹایا جاؤ گے، الہ اشد دل عذاب. ہوں. اشدو کیسے بنا ہے ابھی، الہ اشد دل عذاب. اشدو جو ہے اصل میں اشددو ہے، ٹھیک ہے نا. ہوں. اشددو افعلو کے وزن پہ، اسم اشتد. تفضیل ہے نا، ہوں. جی. ہے نا، اسم تفضیل ہے نا، فعل نہیں جی. ہے. جی. جی. الہ کے بعد فعل نہیں آتا، حرف جر کے بعد فعل نہیں آتا، ہمیشہ اسم آتا ہے. ٹھیک ہے اسم ہے. تو اشدو جو الا ہے یہ اشد آپ کا العذاب. اشددو ہے، اور پھر اشدو بن گیا. صحیح ہے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. بتاؤ یا کر لیں گے. نہیں. کیا میم ہو گیا یہ تو سمجھ ہو میں. گیا، چلو سمجھ آ الا گیا. اشد ہاں العذابی. بالکل، شین عذابی دال دال مضاف مفرد الیہ ہے ہو نا، گیا. جی جی جی. مرچ کرنا پڑے گا، شدو ہو جائے گا، ٹھیک ہے. ہاں اشد. مرچ ٹھیک ہے. کرنے کے دو ہی طریقے ہوتے ہیں، یا تو وہ آپ کو پہلے سکون اور بعد میں حرکت دی ہوئی تھی آپ مرچ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. جی جی جی. کبھی تو یہ دیا خود ہوتا ہے، کرنی پڑتی ہے. کبھی جو ہوتا ہے جی جی. ایک دفعہ دو حرکت دی ہوتی ہیں تو وہ پھر ایک حرکت کو لازم گرانا پڑتا ہے، خود زبردستی وقتا ہو گرانا. جائے. یا پھر ایسا ہوتا جی. ہے کہ پیچھے یعنی آپ کا ایک ساکن ہے، ایک حرکت والا اور پیچھے اس کے ساکن ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو پھر حرکت کو ہوں. پیچھے دے دیتے ہیں، اس کو ساکن کر کے ٹھیک. اگلے والے میں مرچ کر دیتے ہیں. اچھا. تو یہ اس میں ٹھیک. ایسا ہی ہوا ہوا ہے. یہ اشددو میں آپ دیکھیں، ہوں. اشدادو، ہوں. تو یہ آپ کا اشد. کیا ہے، اشدادو. اب ہاں. یہاں پہ آپ کی ٹھیک. کیا ہے، اس کو آپ نے خالی یہ کرنا ہے نا، حرکت اس کو پیچھے. سکون دینا ہے. تو اس کی اچھا. حرکت کو جی. پیچھے کریں گے، یہاں ساکن ہو جائے گا تو پھر ان دونوں کو مچ کر دیں. تو اس میں آپ نے ٹرانسفر کا قاعدہ کیا ہے نا، اس کی ٹھیک حرکت ٹھیک. پیچھے خالی والے پہ ٹرانسفر کی ہے. یا فلو کے وزن پہ بنا ہوا تھا نا، اشددو. یہ فیل نہیں ہے اس سمے. ٹھیک. افلو ایک اور جگہ بھی آتا ہے نا، کہاں آتا ہے، افلا آتا ہے، افلو نہیں آتا، افلا آتا. افلا کہاں آتا ہے، انا کے سیرے میں آتا ہے نا افعال. انا انا والے سیرے میں آتا ہے، ایک اور جگہ بھی آتا ہے. فعل میں. وہ تو افلو ہوتا ہے، یہ افلا کی بات کر رہی ہوں. افعال. افعال. یفعلو باب فعل کے شروع میں آتا اچھا. اچھا. ٹھیک ہے. ہے. ٹھیک ہے. صحیح جی ہے نا. جی. تو یہ افعلا ہے، ہوں. یہ اشدو ہوں. ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ہوں. اشددو سے بنا ہوا ہے. العذاب مضاف الیہ بن جائے گا، لذابی ومن لاہ وہ اللہ استنافیہ زیادہ. ہو گئی، اور ما نافیہ ہے، اور ہوں. تعملو عمل لیسا، کیونکہ آگے کیا آ رہا ہے، جملہ اسمیہ آ رہا ہے. لیسا بھی جملہ اسمیہ پہ داخل ہوتا ہے، اور ما بھی جو ہے جملہ اسمیہ پہ داخل ہو رہا ہے. تو یہ ما کا اسم ہو گیا مرفوع، ٹھیک ہے.
اور یہ غافل ہوں لن تھا، لیکن یہ زیادہ تاکید غافلن لانے کے کی وجہ بعد سے سے بی لایا، بی غافلن ہو گیا. ہوں تو یہ ہوں آپ کا بن گیا ماں کا اسم اور ماں کی خبر. اور یہ کیا بنے گا؟ ان پلس ماں، اما جار مجرور، ہوں ہوں جار مجرور. اب اس کو خبر تو بنا نہیں سکتے، ماں موصولہ. اس اس پچھلے والے کا وہ بنا دیں گے. ٹھیک ہے. اس کو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں، جار مجرور کے بعد اگر جملہ آ جائے نا تو وہ کیا بنتا ہے؟ جار مجرور کے بعد اگر جملہ آ جائے، ایک تم نے پڑھا ہے نکرا کے بعد جار مجرور آ جائے، ہوں نکرا کے بعد جار مجرور یا نکرا کے بعد جملہ آ جائے، یا میں نے پڑھایا ہے اوپر. تو وہ کیا بنتا ہے؟ نکرا کے بعد جار مجرور یا جملہ آ جائے تو وہ صفت بنتا ہے. اور معرفہ کے بعد جار مجرور یا جملہ آ جائے تو وہ حال بنتا ہے. تو ابھی اس کو دیکھتے ہیں یہ کیا بن رہا ہے نا. تو بی غافل تو خبر بن گئی تھی، ٹھیک ہے. اور یہ محلن منصوب ہے، لیکن دیکھنے میں یہ جار مجرور ہے. اما ہوں ان پلس ما یہ مرکب جاری بن گیا اور یہ فعل اور فاعل بن گیا. اب دیکھتے ہیں انہوں نے کیا بنایا ہے. تو اس میں با جو ہے وہ زائدہ ہے تاکید کے لیے، اور یہ غافل لن تھا اور غافل لن ہو گیا بی کی وجہ سے. اور یہ خبر ہوں ما مجرور لفظا منصوبا تقدیرا، ٹھیک. تقدیری اعراب اس میں ہوں منصوب ہے کیونکہ یہ ما کا ہوں اسم منصوب ہی ہوتا ہے، اور لفظا یہ جار مجرور نظر آ رہا ہے. اور ان حرف جر ہے، ما اسم موصول ہے یہاں پر، ٹھیک ہے. تو یہ صلہ ہوں بن جائے گا نا. تو ٹھیک. یہ آپ کا صلہ بن گیا، اور یہ ان سے ان جو ہے اس سے حرف جر سے ملٹیپلائی ہو کے دونوں اسم موصول اور صلہ دونوں جمع ہو کے اس سے ملٹیپلائی ہو کے کیا بن جائیں گے؟ کیا مجرور بتا رہے ہو ہیں؟ رہی ہے. یہ فعل مضارع یہ صلہ ہے نا، تو ہوں یہ دونوں پلس ہو کے اس کا مجرور بن جائیں گے نا. جی تو جی مجرور جی بن کے پھر کیا بن جائیں گے؟ اس کی خبر کے متعلق وہ بن جائیں گے نا. جار مجرور جو ہوتا ہے خبر کے متعلق ہوتا ہے، تو اس خبر کے متعلق متعلق خبر. متعلق کی ٹھیک. خبر بن. تو کچھ بھی مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور بالکل ہوں نارمل ہے. ٹھیک. میں نے بھی ایسی سیکھا ہے، شروع میں نئی چیزیں سمجھ آتی ہیں، سب گڑبڑ ہوتی ہیں. آپ نے جب پہلی دفعہ، میں مثال دیتی ہوں اسٹوڈنٹ کو کہ پہلی دفعہ چاول بنائے تھے تو کیسے بنے تھے، جی. اب بناتی ہیں تو کیسے بنتے ہیں. کیسی بنی تھی شروع میں چاول پہلی دفعہ جب بنائے تھے؟ کھچڑی بنی تھی نا. بریانی کھچڑی. تو ابھی یہ کھچڑی کھچڑی بن رہی ہے بریانی. نا، کھچڑی بن رہی ہے ابھی. لیکن کیا جی بنے گا میم. ایک دم یہ دو، یعنی تھوڑا سا آپ آگے جائیں گے، ایک دو چار آیتیں کریں گے تو آہستہ آہستہ یہ کلیئر ہوتے جائیں گے. صحیح ہے. ٹھیک اور پھر آپ ٹھیک بہترین کر کے انشاء اس کو اللہ. کر لیں گے، خود ہی سمجھ لیں گے. اگر ٹھیک. میں سیکھ سکتی ہوں نا، تو آپ کے تو جی میم. پاکستان میں نوکر بھی ہیں، یہ بھی ہیں، وہ بھی ہیں، فیملیز ہیں، ہیلپ کرتی ہیں. ہمارا یہاں کوئی نہیں ہوتا. ہم نے شادیاں بھی خود ہی کرنی ہوتی ہیں، سب کچھ کرنا ہوتا ہے بچوں کا. ان کے بچے پیدا صحیح. ہو رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، سب چل رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ سب کرنا اور ٹائم دینا، اور اسی طرح کرنا پڑتا ہے جیسے جی میں ابھی کر رہی بالکل. ہوں نا. جی جی. ٹائم بھی میرا آگے پیچھے ہوتا ہے، لیکن میں نے آپ کا ٹائم کبھی نہیں چینج کیا، کبھی نہیں. میں اپنا آگے پیچھے کر لیتی جی ہوں یہاں پہ. بہت. تھوڑا جلدی جاگ گیا، کبھی ابھی لیٹ ہو گیا. ابھی یہ ہو رہا ہے کہ تھوڑی دیر میرا نماز کا ٹائم ہو جائے گا، مجھے فجر پڑھنی ہے. تو یہ آیت ہم نے کی ہے، یہاں پہ ختم ہو گئی. آیت کافی لمبی تھی، آج ہم نے بہت بڑی آیت کی ہے، جی یہ 4 آیتوں کے دونوں برابر آیتیں ہے. لمبی. جی بہت دونوں لمبی ہے. آیتیں لمبی تھی میم. دوسری کون سی؟ پیچھے والی؟ پیچھے والی جی جی. ہاں پیچھے والی تو اس ٹھیک میں ٹھاک. تو کمانڈمنٹس تھے نا سارے، وہ ویسے لمبی تھی، لیکن وہ آیت بہت. اور اس میں پھر ان کو کیا بتایا جا رہا ہے؟ اس میں اصل میں اس کی تفسیر ہے، انشاءاللہ بعد میں اور اس پہ تھوڑی روشنی ڈالوں گی. بہرحال یہ جو کتاب کے بعض اسے پہ عمل کرنا اور بعض پہ نہ کرنا، جو ہمارا بھی شیوا ہے نا، جی. اپنی ہم پک اینڈ چوز کر لیتے ہیں. اب جو آیتیں ہمیں آسان عمل ہوتا ہے. دیکھیے سب سے آسان جو کام ہے نا وہ ہے نماز. نماز ہوں سب سے نہ اس پہ کچھ لگتا ہے، کچھ بھی نہیں لگتا. بس آپ کو زکوٰۃ دینی ہے، آپ کو پیسے نکالنے ہوتے ہیں. $40 1000 کے اوپر آپ کو نکالنے ہوتے ہیں، اور آپ کے 40 روپے نکلتے ہیں، ہمارے $40 نکلتے ہیں.
और फिर आप देखें अगर आपके पास हजारों पड़े हुए हैं तो उसके ऊपर कितनी ज़कात निकलती है, आप सोचे ना। तो वो देना मुश्किल है ना। जी इसी तरह सदका खैरात, कहीं किसी ने कुछ मांग लिया, कोई मांगने वाला आ गया दरवाजे पे, मुश्किल होता है। अब अपने खर्चे होते हैं बंदों के। हम तो पहले यहाँ गवर्नमेंट को देते हैं ना, फिर जक़ात भी निकालते हैं। पहले हम गवर्नमेंट को देते हैं अपनी इनकम पे टैक्स, जो हम कमाते हैं उस पे गवर्नमेंट को देते हैं। हर हम्म, चीज उधर तो खरीदते टैक्स हैं उस पे बहुत है। टैक्स देते हैं, फिर हम जक़ात देते हैं। ठीक है। उस्ताजा, मैंने एक क्वेश्चन पूछना था ये हम्म। ज़कात के बारे में, हम्म। कि जब लोग बैंक में पैसा रखते हैं तो उसके हाँ। ऊपर जो मिलता है, सूद मिलता है, हाँ। स्पेशली यूरोप इलाकों में, हाँ। हर हाँ। जगह पे होता हर है। जगह पे। हाँ जी, तो वो फिर हम उस रकम को जो मिलती है हमको हमको क्या करना चाहिए? छोड़ देना चाहिए या कि किसी को दे देनी चाहिए? देखें, ले लेनी चाहिए। दे देनी वो चाहिए। आपके पैसे के ऊपर, पता है कितना पैसा कमाते हैं लोगों को, वो पैसा मॉर्गेज, घरों की मॉर्गेज पे देते हैं, और उनसे कितना इंटरेस्ट लेते हैं, आपके पैसे पे कितना पैसा कमाते हैं वो। हाँ जी, तो क्योंकि आप क्यों, आपको तो कुछ भी नहीं मिलता, आपको कुछ भी नहीं मिलता। कभी हाँ कभी तो जी, 0.15% हमें इंटरेस्ट मिल रहा होता है। पॉइंट जी, फिफ्टीन है। आजकल थोड़ा सा शायद ज्यादा है, लेकिन 0.15 भी आया था। तो वो तो थोड़ा क्योंकि सा मैंने बनता है ना। अब आप हाँ उसको जी, ले लें, निकालें उसको, ये बहुत अच्छा, मसला है। इसको निकालें और अपनी तो मनी को पाक कर दें। उनको बोलो और मेरा जो नहीं इंटरेस्ट, वो आपको बताते हैं कि आपका इतना इंटरेस्ट बने। आपको शो भी हो रहा होता उस्ताद, है। हाँ जी, वो हम किसको दें फिर? वो आप मनी दे किसको दें दें। अगर लेनी? आप जिसको भी देंगी उसके लिए वो हलाल है। अच्छा, आप उसको जक़ात में नहीं दे सकती, क्योंकि नहीं, नहीं, वो पता जक़ात जो होती है वो अलग चीज है। जी, जक़ात जी। फर्ज है। ये जो मनी आप किसी को देंगी उसके लिए हलाल है, लेकिन आपको कोई अजर नहीं मिलेगा। मगर वो कहते हैं कि कुरान में ही शायद है, मुझे ज़्यादा नहीं पता है, तो कहते हैं कि लेने वाला और देने वाला दोनों जहन्नमी हैं। ये बात मुझे समझ नहीं आई। नहीं, आप तो नहीं ले रहे ना, आप तो दे रहे हैं ना आगे। आपने लिया और आपने आगे दे दिया, अच्छा, है ना। अगर आप उनको बोलेंगे ना हमें नहीं चाहिए, तो वो तो हंसेंगे। हाँ मैं जी, कभी वो कभी बैंक यहाँ पे जाती हूँ यही ना, मैं कहती हूँ, मुझे बताती है कि अच्छा आपको इस दफा ना इतना इंटरेस्ट मिल रहा है। मैं कहती हूँ आई हैव नो इंटरेस्ट इन इंटरेस्ट। तो वो हुँ, हंसती है। जबरदस्त है, जबरदस्त। वो हंसती है आगे से। भाई इनको इंटरेस्ट ही नहीं है। लो हो गया इंटरेस्ट, इनको कोई फिक्र ही नहीं है, इनको पहले से कम मिल रहा है। फिर मुझे बताती है अच्छा आप 2 साल के लिए, 3 साल की इन्वेस्ट करेंगी तो आपको ज्यादा मिलेगा। मैंने कहा आई हैव नो इंटरेस्ट इन इंटरेस्ट, मुझे कोई भी नहीं। तो वो हंसती है, उसको समझ नहीं आती कि ये क्या बात कर रही है। लेकिन वो थोड़ी वो होती है कि क्यों ऐसे कर रहे हैं ये लोग, क्यों नहीं इंटरेस्ट हुँ। इसके इनको। ऊपर ना मुफ्ती तारिक मसूद का शायद पूरा है बयान, आप जानती हैं मुफ्ती तारिक मसूद तो आप जानती होंगी। हम्म। तो उनका है शायद इसके ऊपर ना पूरा लेक्चर, होगा, इंटरेस्ट के लेकिन ये ऊपर। चीजें तो अब इतना अरसे से हम कुरान पढ़े, हमें खुद भी पता है ना। जी ये जी। चीजें तो अब खुद भी पता हो गई हैं हमें, कि उस पैसे को आप उनको ना दें, उनको दें जिनको जरूरत है। उनके लिए वो हलाल है। हाँ, आपको उसके ऊपर कोई अजर नहीं मिलेगा, ना उसको क्योंकि वो आपने उसे आपने यूज अपने करना पैसों में चाहिए। से, हक हलाल के पैसों में से नहीं दिया, वो आपकी अर्निंग नहीं है। जी, अपने ऊपर जक़ात आप यूज नहीं हलाल के नहीं, करनी। वो पैसों में से ज़कात देते नहीं हैं। दे सकते आप, उसकी आपका ज़कात में हज, शामिल नहीं। उस पैसे से आपका हज उम्रा कुछ भी कबूल नहीं होने वाला, अपने ऊपर नहीं लगा सकते उसको। हाँ जी, हाँ वो कहते हैं किसी मस्जिद को भी नहीं देना चाहिए, कहीं नहीं देना चाहिए। किसी भी जगह पे नहीं देना चाहिए, हाँ, सिवाय किसी बंदे को देंगे ना उसको वो हलाल है। जैसे कोई बीमार है उसको उसके पास नहीं, उसको जिसको दे दें। इंतहाई आप अशद जरूरत किसी है, भी जो जगह मर रहा है देंगे ना, उसको। किसी भी जगह जहां भी जक़ात के पैसे देते हैं वहां देंगे ना, उसको वो हलाल होंगे। जैसे जक़ात हजार उसको हलाल होती है ना, वैसे ही वो भी हलाल होंगे। वो हदिया है अच्छा, उसके लिए। समझ आइए। ओके। आप उसको, हाँ लेकिन जी। आपको अजर की उसमें उम्मीद नहीं रखनी चाहिए, बस ये है, ठीक है। नहीं, नहीं, वो अजर नहीं, आपको सोचना नहीं चाहिए कि अजर मिलेगा, नहीं। हाँ, आप शुक्र करें जान छूट गई, बस अल्लाह ने हाँ एक रास्ता जी, रखा हुआ है हमारे लिए, लेकिन उनके पास ना छोड़ें। हाँ जी, यही मैंने जब पूछना आप था उनसे कि मनी, आप घर की मॉर्गेज कराते हैं, कितना पैसा वो ऊपर लेते हैं आपसे? 1 लाख का घर आपको 10 लाख में पड़ता है जाके। हाँ जी, इतना इंटरेस्ट लेते हैं। एक गाड़ी लेते हैं इंटरेस्ट पे लेते हैं, आपको कितनी महंगी पड़ती है वो। ठीक है, मेरे पास टाइम नहीं है, मैंने इस मसले का हल बता दिया, अच्छा, ठीक है। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत ज़्यादा ये आपका। ये बेहतरीन हाल है, मैं खुद ऐसे करती हूँ। ठीक है, ओके, उनके पास क्यों जज़ाकल्लाह। छोड़ें, उनसे ले लो जो भी देते हैं। देने के बाद हाँ उसको अलग करो, उसको निकाल दो, दूसरी जी, साइड निकाल ठीक, दो। उनके लिए वो ठीक, हलाल है, 100% उनके लिए हलाल है। आपके लिए हलाल ठीक। नहीं है, 0% भी।
اوके ٹھیک ہے जज़ाकल्लाह تو آپ खैर। نکال जी جزاک اللہ ٹھیک ہے جزاک اللہ سبحانک خیرن اللہم کثیرا وبحمدک جزاک اشہد اللہ ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ वालेकुम وعلیکم अस्सलाम السلام वरहमतुल्लाहि وعلیکم वबरकातुहू। ورحمۃ السلام ورحمۃ اللہ اچھا وبرکاتہ، جزاک ایسا اللہ ہے خیر۔ کہ جب آپ بولیں گے کلاسز بند کر دیں تو میں بند کر دوں گی ٹھیک ہے اگر آپ کو روزہ لگ رہا ہے یا کوئی تکلیف ہے یا مشکل ہو رہا ہے کلاس لینا تو آپ کو میں لیکن اگر آپ جڑے رہنا چاہتے ہیں تو آخری اشم میں خود ہی چھٹی دے دوں گی آپ نہیں آخری نہیں 10 میں دنوں میں تو اس میں کو خود ہی چھٹی دینے والی ہوں میں صاحب اپنے آپریشن کا کہہ رہی تھی نا کہ نہیں نہیں آپ وہ کا ابھی نہیں آپریشن، ابھی رمضان میں تو نہیں ہے اچھا چلیں شکر ہے۔ میں نے رمضان میں کینسل کروایا ڈیٹ مل رہی تھی لیکن کینسل کروا دی میں نے کہا مجھے نہیں لینا رمضان میں نہیں کرنا میری فاری فیملی ڈسٹرب ہو جائے گی اوکے فی امان اللہ